औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाइए। अल्हम्दुलिल्लाह। हम्म। ठीक है। तो मैं आपको पुरानी स्टूडेंट है ना, मेरी यहाँ की है ना, इसलिए मैं कभी कभी आपको कुछ कह देती हूँ, ठीक है। नहीं नहीं, कोई बात नहीं। नहीं, और कभी कभी मैं भी थोड़ी मूड में नहीं होती हूँ, आप तो हक सुबह बनता सुबह का है। टाइम होता है। चले कोई नहीं, इंशाल्लाह। तो अल्लाह नहीं कोई हाँ, इसी तरह जिंदगी पाक चलती की है। मत दे हमें, और हम इस तरह चलते रहें बस। हाँ जी, इंशाल्लाह। तो वैसे तो आपको पता ही है, मैं आपकी वेल विशर हूँ कितनी ज्यादा। जज़ाकल्लाह खैर। हाँ, अगर अकेले में भी पढ़ना पड़े तो मैं आपको पढ़ा दूँ, लेकिन ये है कि अब इतना टाइम कहाँ से निकाले नहीं मुझे। नहीं, आई अंडरस्टैंड, मुझे पता है अपनी मेहनत कर रही, माशाल्लाह। मैं तो हैरान हाँ, होती हूँ आप हर किस रोज ही तरह करती हैं। क्लासेस होती हैं। अभी इसके बाद मेरा जी कुरान का रिव्यू है। जी, आधा घंटा देखती बीच हूँ। में मुझे मिलेगा ब्रेकफास्ट के लिए, फिर माशाल्लाह कुरान का रिव्यू माशाल्लाह। संडे को भी। तो हाँ, संडे को हर कोई चाहता है कि थोड़ा रिलैक्स करे, ये करे। मैं तो बहरहाल, दुआ दुआ करती हूँ, मैं भी आपके से बन जाऊँ इंशाल्लाह, इंशाल्लाह पढ़ाने वाली इंशाल्लाह बन आप जाऊँ ख्वाहिश इंशाल्लाह। रखें, देखें जी आप जी, ख्वाहिश रखें, अल्लाह ऐसे ताला अच्छा लगता है। अपने आप विजन ब्रॉड रखेंगे ना, बड़े रखेंगे, तो इंशाल्लाह जैसा भी आप अल्लाह से गुमान करेंगे वैसा ही होगा। इंशाल्लाह मैं दुआ तो करती हूँ बस। हाँ, दुआ करें। और दुआ का भी हम्म सिर्फ इरादे का, नियत का भी अजर होता है, आपको पता है। हम्म। उसका भी अजर होता है, जी ठीक है। जी और ये जी जन्नत का रास्ता है, और ये थोड़ी मुश्किलात हैं इसमें, ये ऊंचाई की तरफ है ना, तो ऊंचाई की जी, तरफ चढ़ना थोड़ा मुश्किल होता है। सही बात है। हाँ। और नीचे आना बहुत आसान है, छोड़ना हम्म, बहुत आसान है। 1 सेकंड लगता है, मैं नहीं पढ़ रही आगे, बस मेरी बस बस अल्लाह हो पाक गई। कोशिश, इंसान मेरी कोशिश बस करता हो है। गई है ना, तो छोड़ने में मुझे भी कोई देर नहीं लगती। जी लेकिन जी, मुश्किलात से लड़ना ही तो मोमिन की जिंदगी है ना। एग्जैक्टली राइट। हाँ कोशिश तो करता रहे, बाकी अल्लाह पाक मदद करने वाला हाँ, तो सबका। ये होता है कि हम थोड़ा सा एक दूसरे से बातचीत कर लेते हैं, इसी बहाने पढ़ लेते हैं। थोड़ा डिप्रेशन हमारा, वो जो होता है, एक मौसम का भी असर हाँ होता है ना, यहाँ पे हर वक्त बादल और ये वो। अभी आपकी जी, तरफ तो नहीं आया, लेकिन मेरी तरफ तो शायद विंटर शुरू भी हो गया अभी। नहीं, इतना अच्छा मौसम चल रहा है, वो हाँ, सरप्राइज ये है। बहुत अच्छा सो है। ब्यूटीफुल, तो 70s में। आज हम नई किताब भी शुरू करने वाले हैं। मुझे लगता है जी कि हमने पिछली किताब फिनिश कर ली थी ना। जी, कर ली थी खत्म हाँ, जी। कर ली थी ना। जी जी तो मुझे थोड़ा डाउट था, तो मुझे याद नहीं रहता, तो मैंने अभी शेयर करती हूँ। बुक 3 इंशाल्लाह आज हम स्टार्ट करेंगे। पता भी नहीं चला, हमने बुक 1 स्टार्ट की थी और 2 हाँ, भी खत्म हो मुझे गई। खुशी हुई, मैंने और पढ़ो। हमने बहुत कुछ सीखा, ये नहीं कि हमने कुछ जी, सीखा नहीं है। वही बस तो। ये है कि जब हम कोई नया सीखते हैं ना, तो वो पीछे बैक ऑफ माइंड चला जाता है। जैसे ही हम हाँ उसको रिवाइज चलो। करते हैं, वो दोबारा चीज सामने आ जाती है। हाँ और वो भूलती कभी भी नहीं है। ये मत सोचे कि हमें कुछ चीज पिछली वाली जो हमने पढ़ी थी वो भूल गए, ऐसा कभी भी नहीं होता। बैक ऑफ माइंड में हमारा माइंड स्टोर कर लेता है उसको, ठीक है। तो वो जैसे ही हम दोबारा रिवाइज करते हैं तो हमें याद आ जाती है। यप। ठीक है, इंशाल्लाह। तो मैं चलो शेयर करने लगी हूँ बुक और रिकॉर्डिंग, मैंने पता नहीं ऑन की है या नहीं। हाँ हाँ, की है। आओ चलें, शुरू करते हैं इंशाल्लाह। जी, चलो। तो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन, आमीन या रब्बल आलमीन। आज हमारी बुक 3 है इंशाल्लाह, इसका लेसन नंबर 1 है। और इस बुक के राइटर आपको पता है ना, उनका 1 वीक भी नहीं हुआ अभी डेथ हुए हुए। जी, मैसेज देखो। और अल्लाह ताला उनको करवट करवट जन्नत जन्नत नसीब करे, और उनको आमीन जन्नत फिरदौस में आला मकाम। और इंशाल्लाह इंशाल्लाह वो आमीन इतना काम सुभान। कर गए हैं कि वो बेहतरीन जी जगह पे होंगे और हमेशा हमारे दिलों में रहेंगे। किताबें देखो। लोग पढ़ते रहेंगे ये वाली, और लोगों के दिलों में हाँ। रहेंगे हमेशा। और हम उनके लिए इसी तरह दुआएं करते रहेंगे। आमीन यही तो जी। होता है सदका जारिया। देखो। लोग लोगों के दिलों में जिंदा रहते हैं, हमेशा जिंदा रहते हैं। अब बहुत से लोग दुनिया से जा चुके हैं, लेकिन वो जिंदा है, अपने काम की वजह से जिंदा है ना। हम्म तो इसको कहते हैं अब्दी हयात, हम्म ठीक है ना। एक तो वो होते हैं जो शहीद होके, तो ठीक है ना। हाँ। हाँ, और एक ये होते हैं कि इस तरह, तो अपना काम छोड़ जाते हैं सदका। चलिए आ जाए, पढ़े, कौन पढ़ेगा? हाँ, माशाल्लाह लोग आ गए क्लास में। जी मैम अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। आप नहीं शुरू करना है? जी मैम करूँ? हाँ अगर आप करें। कहीं से नहीं नहीं, मैं सोच रही थी आज नीचे से शुरू करते हैं। चलो जी आप। ठीक है। अच्छा, समिया आप पढ़ेंगी? आपकी मर्जी मैम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। तो समिया आ गई ना, माशाल्लाह। चलिए आ जाए, पढ़िए थोड़ा। मैं आप लोगों को भी देखना चाह रही हूँ ना कितना आता है आप लोगों को। चलिए। हाशिमु। हम्म, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। हम्म, अल मुदर्रिसु वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु।
हाशिमुन कैफ हालुका या उस्ताज़ु लअल्लका बिखैर। क्या हाल है आपका ए उस्ताद, शायद आप खैरियत से है। उम्मीद है कि आप खैरियत से हो। हाँ, उम्मीद है आप खैरियत से है। लाला का मीनिंग यहाँ पे क्या उम्मीद है? वैसे तो लाला के बहुत सारी मीनिंग होते हैं, ता के भी होता है, शायद भी होता है, और जैसे इंग्लिश में कहते हैं ना कि मुझे डर है, आई एम अफ्रेड, वो एक मीनिंग भी होता है। तो आप जैसे जैसे आगे जाएंगे सारे मीनिंग्स पढ़ेंगे। आई एम अफ्रेड भी आता है इसका मीनिंग कि मुझे डर है कि वो बीमार ना हो, है ना। कोई बच्चा हमेशा जी। क्लास में आता है तो हम कहते हैं ना कि मुझे डर है कि वो बीमार ना हो गई हो, है ना। तो उसमें भी लाला का मीनिंग यूज होता है, लेकिन यहाँ पर क्या है, शायद नहीं होगा, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। ये शायद का जी। तर्जुमा यहाँ पे नहीं चलेगा, ताकि का भी नहीं चलेगा, और वो वाला मुझे खौफ है कि जी। बीमार ना हो, मुझे डर है, वो भी नहीं चलेगा। तो हर जगह पे डिफरेंट मीनिंग आएगा। आई होप आप समझ गए होंगे ना बात को। तो कैफा आपको पता है इसमें इस्तिफाम है ना। और जी। हालू का क्या है, ये मुरक्कब इजाफी है। अब ये मुरक्कब इजाफी कैसे है? ये हालू का आपका आपका हाल, ठीक है ना। अब ये जो जी। पहला वाला होता है इसको मुजाफ कहते हैं, दूसरे वाले को मुजाफ इलैह कहते हैं, ठीक है। जी। मुजाफ की क्या अलामात होती हैं बताइए, क्या साइंस होती हैं, कैसे पहचानते हैं? वो हमेशा तनवीन पेश। लाम लाम नहीं आता। अलिफ और लाम तन और अलिफ लाम और तनवीन से खाली होता है, ये दोनों चीजें उसमें नहीं होती। यानी क्या जी। जी। होता है, एक ही हरकत आती है, चाहे पेश आए, चाहे जेर आए, चाहे जबर आए, एक ही हरकत आएगी उसके ऊपर, ठीक है। नॉर्मली क्या होता है, उसमें पेश ही होता है, जैसे यहाँ पे पेश आ रहा है, लेकिन पीछे से कोई हरफ जर आ जाए या कोई जबर देने वाला आ जाए तो जबर भी आ जाती है, जेर भी आ जाती है, लेकिन नॉर्मली उसपे पेश ही होता है मुजाफ पे। और उसके आगे जमीर हो, जमीर भी हो सकती है, कल इस पे बात हुई थी क्लास में कि जमीर होगी तो वो मुदाफ इलैह बनेगी, तो वो मजरूर हो जाएगी। वैसे तो ये मंसूब जमीर है ना, वैसे क्या है, ये मंसूब जमायर में से है, लेकिन जब वो मुजाफ इलैह की जगह पे आएगी तो वो मजरूर हो जाएगी। आप अब इसको जी। मंसूब जमीर नहीं कह सकते, इसको क्या कहेंगे, ये मजरूर है। क्यों मजरूर है? मुजाफिल है। मुजाफ इलैह बन रही है, मुजाफ इलैह इज ऑलवेज मंसूब मजरूर, सॉरी, ठीक है। अभी इसी से पहले अगर आप हरफे जर लगा लें, लाम लगा लें, तो क्या होगा, लका, तो उस वक्त क्या पोजीशन होगी उसकी, जमीर की? अगर लाम लगा दें, हरफे जर लगा दें, लाम हरफे जर नहीं होता? कोई डाउट है आपको लाम के हरफे जर होने में? हाँ नहीं है। लाम हरफे जर है कि नहीं है, बताए जी ना। हाँ है। है, जी है। हाँ। तो ये क्यों नहीं, इनको क्यों डाउट है लाम के हरफे जर होने में? ये ली नहीं है इसलिए। देखिए अपनी सही करें, ये ली ही है, ठीक है। लेकिन जी जब जमीर के ऊपर आता है, जमीर से पहले आता है, का जमीर लगा दें, होम लगा दें, हु लगा दें, कोई भी जमीर लगा दें, तो उससे पहले जब ये आएगा हरफ जर ली, तो वो क्या हो जाएगा, वो ला हो जाएगा, ठीक है। जी। अभी ये क्या है, ये क्या है, जमीर तो मंसूब जमायर में से है ना, लेकिन इसकी जी पोजीशन क्या है अभी, यहाँ किस जगह पे आ रही है? मजरूर। मजरूर है नहीं, और कोई ना बोले ना, मुझे इनको टेस्ट करना है जिनको मैंने बुलाया है, मुझे आपका पता है, ठीक है। आप ना बोले, जो मुझे उसको माइक पे बुलाया जाता है उसका कोई मकसद होता है, उसको चेक करना होता है कि उसको कितना समझ आ रहा है, सबको साथ लेके चलना है हमने, वरना मुझे एक अलग से इनकी क्लास बनानी पड़ेगी, जी ठीक उस्ताद। है। तो अब आप देखें, ये हरफ जर ली ही है। आपको पता है हुरूफ जारा क्या होते हैं? हाँ, आप इतनी अच्छी अरबी पढ़ रही हैं और आपको इतना नहीं पता हुरूफ जारा क्या होते हैं। ली हरफ जर है, ठीक है। अब ये जब जमीर पे आता है ना तो इसकी शक्ल बदल जाती है, ये ला हो जाता है, ठीक है। जी हरफ उस्ताद। जर क्या काम करता है, वो भी अपने आने वाली जमीर को या इसम को मजरूर करता है, तो यहाँ पे ये भी मजरूर है, ये वाली भी मजरूर है क्योंकि मुदाफिल बन रही है। बाकी लोग जिनका कच्चा है वो भी पक्का कर लें, अभी यहाँ पे मैं पढ़ा रही हूँ, इसीलिए कल जब पढ़ाया था उसका रिवीजन करवा रही हूँ।
تو ضمیر کو دیکھیں گے، ضمیر منصوبی ہوتی ہے، اٹیچ ہی ہوتی ہے، لیکن اس کے پیچھے کیا آ رہا ہے؟ اگر اس کے پیچھے مضاف آ رہا ہے تو وہ مضاف الیہ بن کے مجرور ہے، اس سے پہلے حرف جر آ رہا ہے تو وہ مجرور ہے، کیونکہ حرف جر کی وجہ سے سب مجرور ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اگر اس سے پہلے فعل آ رہا ہے تو پھر کیا بنے گی؟ منصوب رہے گی اور مفعول بنے گی، پھر اس وقت وہ مجرور نہیں ہوگی، اس وقت چونکہ وہ جی مفعول کی جگہ پہ ہوگی تو وہ کیا ہوگی؟ منصوب ہوگی۔ اب اس سے مجھے کیا اندازہ ہوا ہے ان کو بائک سے بلانے سے کہ ان کو کتنا آتا ہے، مجھے کس لیول پہ ان کو پڑھانا ہے کلاس میں، ٹھیک ہے؟ اب دیکھیں، تو یہ ہو گیا آپ کا مجرور ضمیر ہے، یہ ہے تو یہ منصوب، لیکن یہاں پر یہ مضاف الیہ کی جگہ پہ تو اس کو مجرور متصل کہیں گے۔ متصل کیوں کہیں گے؟ کیونکہ یہ اٹیچ ہے، ٹھیک ہے؟ متصل اس لیے کہ یہ اٹیچ ہے، اٹیچ ہو کے آ رہی ہے، اور مجرور اس لیے کہ یہ مضاف الیہ بن رہی ہے۔ آئی ہوپ کہ اب سب کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ باقی یہاں پہ اس ضمیر کو ابھی دیکھتے ہیں کہ یہ ضمیر جو ہے یہ کیا بن رہی ہے یہاں پہ۔ اب اس کے پیچھے کیا آ رہا ہے؟ حرف جر بھی نہیں آ رہا اور کوئی نون بھی نہیں آ رہا، اللہ اللہ آ رہا ہے، اللہ اللہ آ رہا ہے یہاں پہ۔ اور یہاں پر یہ اب کیا ہوگی؟ یہ کیا بنے گی؟ نہ تو اس کے پیچھے فعل ہے، نہ حرف جر ہے، نہ اس کے پیچھے نون ہے۔ تو کوئی ایکسپلین کرے گا اس کو کہ یہاں پر یہ کیا بن رہی ہے؟ یہ بھی مجرور نہیں، مجرور نہیں ہوگی، کیونکہ یہ حروف جارہ میں سے بھی نہیں ہے، اور مضاف الیہ بھی نہیں بن رہا، مضاف بھی نہیں ہے، یہ بھی حرف ہی ہے، یہ بھی حرف ہے لیکن حروف جارہ میں سے نہیں ہے۔ ہاں بتائیے، کون بتا رہے؟ جی استاذہ یہ لا اللہ کا اسم ہے، ہاں اس لیے اور لا اللہ کا اسم، جی، اور لا اللہ کا اسم منصوب ہوتا ہے۔ منصوب ہوتا ہے۔ اچھا اب میں آپ کو بتاتی ہوں لا اللہ کیا ہے، لا اللہ کو بھی تھوڑا ڈیفائن کر دیں، یہ کیا ہے؟ یہ وہ انا کا انا کی اقوات ہے نا استاذہ؟ اچھا یہ ایک فیملی ہے، جیسے حروف جارہ کی فیملی ہوتی ہے ویسی لا اللہ کی بھی فیملی ہوتی ہے، آج ہم وہی پڑھنے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس لیے میں نے اس ٹاپک کو چھیڑا ہے۔ تو یہاں پر ضمیر جو ہے نا، لا اللہ جو ہے یہ ایک فیملی ہے، جیسے حروف جارہ، حروف جارہ آگے کیا کرتے ہیں؟ آگے ضمیر کو بھی اور نون کو بھی کیا کر دیتے ہیں؟ مجرور کر دیتے ہیں، مجرور کر دیتے ہیں۔ حروف جارہ کا کام ہوتا ہے حرف جر، جر کا مطلب زیر ہوتا ہے، وہ سب زیر دے دیتے ہیں، مجرور کر دیتے ہیں۔ لیکن یہ الگ سے فیملی ہے، یہ بھی حرف ہے لیکن اس کی فیملی جو ہے وہ انا، اس میں 6 سسٹرز ہیں، ٹھیک ہے؟ ایک انا ہے، ایک انا ہے، اور ایک ہے انا انا کیا ہے اگلا؟ کا انا نہیں کانا، نہیں نہیں، کاننا نہیں، ابھی اس سے پہلے بھی کچھ آتا ہے نا، چلے کاننا ہی لگا لیں۔ کانا لا اللہ، ہاں لکنہ بھی آتا ہے، اور یہ 4 ہو گئے، اور اس کے بعد 2 جو ہیں وہ آپ کے ابھی آ رہے ہیں، یہ لا اللہ، اللہ اللہ آ گیا، یہ نمبر 5 پہ ہے، ٹھیک ہے؟ جو ابھی جو آج ہم پڑھ رہے ہیں، سارے ہم انشاءاللہ پڑھیں گے، لیکن یہ کیا ہے؟ لا اللہ، یہ اسی فیملی میں سے ہے۔ اور اس کے بعد لیتا بھی ہے، 6 ہیں یہ سسٹرز، جیسے میں نے آپ کو حروف جارہ کا بتایا تھا نا کہ بیتا کالی فی من الا اللہ و حتان، یہ 11 ہیں سسٹرز، ٹھیک ہے؟ اسی طرح یہ 1 2 3 4 5 6 سسٹرز ہیں۔ اب یہ کیا کرتی ہیں؟ یہ جب کسی نون سے پہلے آتی ہیں، آنا نون سے پہلے ہے یا ضمیر سے پہلے ہے؟ یہاں پہ ضمیر سے پہلے آ رہی ہے اور نون سے پہلے آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اچھا جب نون سے پہلے آتے ہیں یا ضمیر سے پہلے آتے ہیں تو نون کو کیا کرتے ہیں؟ اس کے دمے کو گرا کے اس کو زبر دے دیتے ہیں۔ اللہ ہو ہوتا ہے تو کیا بن جاتا ہے؟ اللہ ہو ہوتا ہے تو کیا بن جاتا ہے؟ انا آنے سے ان اللہ ہا ہو جاتا ہے، یعنی ان کا کام ہے زبر دینا۔ یہ جو میں نے بتایا نا لیتا تک، یہ 6 سسٹرز ہیں، ان کا کام ہے کہ ان کے بعد جو بھی نون آئے گا اس کو یہ زبر دے دیں گے۔ حرف جر نے کیا کیا تھا؟ لی نے جب وہ اللہ پہ آیا تھا، یا لل کا کسی پہ بھی آتا ہے وہ لی، مثلا اللہ پہ آتا ہے تو وہ للہ ہی کر دیتا ہے نا، اللہ کو للہ ہی کر دیا تھا اس نے۔ لیکن یہ کیا کر رہا ہے؟ یہ جب انا آئے گا تو انا کیا کرے گا؟ اللہ کو اللہ کر دے گا۔ پھر جو بڑی سسٹر کام کرتی ہے وہی چھوٹی سسٹرز بھی پیچھے پیچھے اس کو کاپی کرتی ہیں، تو یہ باقی سسٹرز بھی اس کو کاپی کر کے وہ منسوب ہی کریں گی۔
تو یہاں پر پھر اس کی کیا پوزیشن ہوئی مجھے بتائیں. ان کا کام تو منسوب کرنا ہے نا, ٹھیک ہے نا, منسوب کرنا ہے, یہ بھی اسم منسوب ہوا ہے نا یہاں پہ, تو ضمیر بھی منسوب ہی ہوگی. تو پھر ہم یہاں پہ کیا کہیں گے, یہ مجرور ہے یا اس کو ہم منسوب کہیں گے؟ منسوب کہیں گے, کیونکہ یہ لاللہ کا اسم ہے. لاللہ جو جب بھی یہ آئیں گی نا سسٹر, یہ آگے والے اسم کو یا ان کے بعد جو ضمیر آئے گی ان کو منسوب کریں گے. یہ مجرور نہیں کرتے. مجرور صرف دو وجہ سے ہوتا ہے, کوئی بھی ضمیر یا نون ہوتا ہے, پیچھے حرف جر آ جائے یا اس کے بعد کیا آ جائے, مضاف الیہ آ جائے. مضاف الیہ آئے گا تو وہ مجرور ہو جائے گا, حرف جر آئے گا تو مجرور ہوگا. یہاں پہ مضاف الیہ, یہی ضمیر سیم ضمیر یہاں مضاف الیہ بن رہی تھی تو میں نے اس کو مجرور کہا تھا. اور یہاں پر یہ لاللہ جو ہے یہ منسوب کرنے والا حرف ہے, تو اس کو میں منسوب کہوں گی. ٹھیک ہے. تو منسوب ضمائر جو ہوتے ہیں نا, ایک ہوتے ہیں مرفوع ضمائر جو میں نے کل بتایا تھے موٹے والے, اور ایک چھوٹے والے کا کما کم والے ہیں نا. تو یہ چھوٹے والے ضمائر جو ہوتے ہیں ہو ہا والے, یہی مجرور بھی ہوتے ہیں اور یہی منسوب بھی ہوتے ہیں. کوئی تیسرے الگ سے ضمائر نہیں ہوتے. یہی ضمائر جو ہوتے ہیں یہ منسوب بھی ہوتے ہیں اور یہی مجرور بھی ہوتے ہیں. مجرور کب ہوتے ہیں, کوئی بتائے گا مجرور کب ہوتے ہیں یہ چھوٹے والے ضمائر؟ مجرور ہاں بتائیے. کہ جب یہ مضاف الیہ کی جگہ پر آتے ہیں اور یہ اسم کے بعد آتے ہیں یا یہ جر کے بعد آتے ہیں. یا تو یہ پھر جر کے بعد آئیں گے یا پھر یہ مضاف الیہ کی جگہ پہ آئیں گے. ٹھیک ہے. تو تب کیا ہوں گے, یہ مجرور ہوں گے. اور منصوب کب ہوں گے, جب فعل کے بعد آئیں گے. یہی والے ضمائر فعل کے بعد آئیں گے یا پھر آج ہم نے یہ لفظ سیکھے ان کے بعد آئیں گے. تو بس کہانی ختم. ان ضمائر کا کام ختم. انہوں نے اتنا ہی کام کرنا ہے. حرف جر کے بعد مجرور, مضاف الیہ کی جگہ پہ آئیں گے, پیچھے مضاف ہوگا, آگے یہ مضاف بند, تو یہ مجرور ہوں گے. ٹھیک ہے. منصوب ضمائر فعل کے بعد آئیں گے تو یہ منصوب ہوں گے, کیونکہ مفعول کی جگہ پہ ہوتے ہیں نا. اس وقت مفعول کی جگہ پہ ہوتے ہیں, تو مفعول تو منصوب ہوتا ہے. اس کے بعد اگلی چیز جو ہے وہ آپ کا یہاں پہ آج جو ہم نے, ایک سوال پوچھ لوں میڈم؟ ایک سیکنڈ, یہ جو ہم نے حرف پڑھے ہیں ان کے بعد جب بھی یہ آئیں گے نا تو منصوب ہوں گے. یہی والے ضمائر چھوٹے چھوٹے جتنے اٹیچ پروناؤن ہیں. اب سوال کریں. میں نے یہ پوچھنا تھا کہ جب یہ اس کے بعد آتے ہیں حرف مشبہ کی, یہ جو انا, تو تب بھی وہ مفعول بناتے ہیں اسم کو؟ مفعول نہیں بناتے. مفعول تو فعل سے, مفعول کا تعلق فعل سے ہوتا ہے, فاعل کا تعلق فعل سے ہوتا ہے. اچھا. یہ اس وقت یہ مبتدا ہوتا ہے نا. جی یہ مبتدا ہوتا ہے تو مبتدا کو یہ اون کر لیتے ہیں. جیسے کوئی بچہ اڈاپٹ کر لیتے ہیں نا تو وہ اپنا ہو جاتا ہے. اسی طرح یہ مبتدا کو اڈاپٹ کر لیتے ہیں یہ سارے. جیسے اللہ ہو تھا تو اللہ ہو مبتدا تھا نا. ٹھیک ہے. اسی سے جملہ شروع ہو رہا ہے, اللہ علی کل شیء قدیر. صحیح ہے. تو اب اللہ ہو کو انہوں نے اڈاپٹ کر لیا, اس کو زبر بھی دے دی اور اس کا نام بھی چینج کر دیا. اس کا نام اب مبتدا نہیں رہے گا, اب اس کا نام کیا ہو جائے گا, اسمو انا, اسمو انا, اسمو کا انا, اسمو لکنہ, اسمو لاللہ. اب یہاں پر اس کا نام جو ہے مبتدا نہیں رہا, یہ مبتدا ہے. ویسے یہ مبتدا تھا, ٹھیک ہے, اور یہ خبر تھی, لیکن لاللہ نے آ کے اس کو اڈاپٹ کر لیا, اس کو اون کر لیا اور اس کا نام بدل دیا. مبتدا سے اس کو کیا کر دیا, اسمو لاللہ. اب کچھ لوگوں کو یہ چیز پہلے سے پتا ہوگی, ان کا ریویژن ہو گیا. کچھ لوگوں کے لیے بالکل نہیں ہے, ان کے سر سے بھی گزری ہوگی. جن کے لیے بالکل نہیں ہے ان کے سر سے بھی گزری ہوگی, لیکن یہ ہم جب چیپٹر پڑھیں گے, پوری ایکسرسائزز کریں گے تو یہ سب باتیں کلیئر ہو جائیں گی. ٹھیک ہے. تو اس لیے گھبرانے کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں. تو یہاں پر اب یہ ضمیر منصوب ہوگی, کیونکہ حرف جر بھی نہیں آ رہا اور مضاف بھی نہیں آ رہا پیچھے. یہ مضاف تو نہیں لگ رہا نا آپ کو, یہ مضاف ہے یا حرف جر لگ رہا ہے آپ کو؟ مجھے بتائیں جو مائک پہ ہیں, حرف جر لگ رہا ہے یا مضاف لگ رہا ہے آپ کو؟ نہیں لگ رہا. تو یہ مجرور تو نہیں ہو سکتی پھر. تو پھر کیا ہوگی, منصوب ہی ہوگی. دو ہی پاسبلٹیز ہیں, یا یہ ضمیر مجرور ہوتی ہے اور یا یہ منصوب ہوتی ہے. تو فعل آئے گا تب بھی منصوب کہلائے گی, اور اگر یہ جب فعل ہوگا تو پھر وہ مفعول کہلائے گی. ٹھیک ہے. فعل کا اس وقت منصوب کی ریزن کیا ہوگی, وہ آپ کا مفعول بن رہی ہوگی.
اور جب یہاں پر اس حرف ان حروف کے بعد آئے گی یہ والی ضمیر، کوئی بھی حرف انا لگا دیں، انا کا، انا ہو، کچھ بھی لگائیں، ٹھیک ہے، تو یہاں پر یہ اسمو پھر کیا کہلائے گی، یعنی آپ اس کو لاللہ کا اسم کہہ سکتے ہیں، عربی میں نہیں بول سکتے تو لاللہ کا اسم بول دیں. اسم لاللہ کا بھی وہ مطلب ہے جو اس کا مطلب ہے، کیونکہ اسم لاللہ بھی آپ کا مرکب اضافی بن رہا ہے نا، ٹھیک ہے، اور اس کا مطلب بھی کیا ہوتا ہے، لاللہ کا اسم، یہی ترجمہ کرتے ہیں نا مرکب اضافی کا، اسم لاللہ، لاللہ کا اسم، تو چاہے اردو میں بول لیں چاہے عربی میں بول لیں، اسم لاللہ بول لیں، اسم انا بھی اسی طرح بولنا ہے، انا بھی بولنا ہے. اچھا اب آگے چلتے ہیں. اصل میں یہ مبتدا تھا، یہ تھا آپ کا جو تھا نا، یہ کا اصل میں انتا ضمیر تھی، مرفوع تھی. مبتدا مرفوع ہوتا ہے نا، آپ کو پتہ ہے، یہ والی ضمیریں مبتدا بنتی ہیں نا، آپ کو پتہ ہے نا کہ یہ والی ضمیریں مبتدا بنتی ہیں. اور اس کے آگے بخیرن کیا تھا، وہ جار مجرور بن کے خبر بن رہا تھا، بخیرن. اس کو سمجھ لیں ایک دفعہ، ٹھیک ہے، اچھی طرح سمجھ لیں. بخیرن یہ جار مجرور، یہ خبر قائم مقام خبر بن گئی، ٹھیک ہے. اب یہ مبتدا ہے. اب جب لا اللہ اس کے اوپر پیچھے سے آیا، جیسے حرف جر آ جاتا ہے تو یہ لا اللہ آیا تو اس کا کام ہے منسوب کرنا. تو اب یہ اس کو کیسے منسوب کرے گا بھائی، اس کو تو انتا کو تو نہیں منسوب کر سکتا نا، اس کے اوپر تو پہلے سے زبر لگی ہے، تو وہ اس ضمیر کو ہی نکال کے اس کی جگہ جو اس کی ضمیر دوسری والی ہوتی ہے نا، دوسرے والے خانے میں انتا کی جگہ کون سی ہوتی ہے، کا ہوتی ہے نا، تو کا لے آئے گا، تو یہ لا اللہ کا بن جائے گا. پھر اس طرح کا لا اللہ کا بن جائے گا. صحیح ہے، یہ بالکل پیس آف کیک ہے، بالکل مشکل نہیں ہے، ٹھیک ہے. اصل میں انتا بھی خیرن تھا، پھر جب اللہ کیوں لگایا، آئی ہوپ کہ آپ خیریت سے ہوں گے، امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے، تو پھر اس نے انتا کو، اس نے اس کو اون کر لیا، اس کو منسوب کر دیا، اور پھر اس کا نام بھی چینج کر دیا. اس کو اب ہم کہیں گے لا اللہ کا اسم اور یہ لا اللہ کی خبر. تو یہ میں دہراتی رہوں گی، انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ جائے گی. تو آگے چلتے ہیں، انشاءاللہ یہ چیز ضروری تھی یہاں بتانی، کیونکہ یہ ہم آگے آج پڑھنے والے ہیں اس ٹاپک میں. صحیح، چلیے آگے پڑھیے. کون پڑھتی ہوں؟ آپ کی ریڈنگ تو بہت اچھی ہے ماشاءاللہ، بہت اچھا پڑھ رہی ہیں، پڑھیں. المدرس الحمدللہ وکیف، تمام تعریف اللہ ہی کے لیے ہے. وکیف حالک انت یا ہاشم، اور آپ کا حال کیسا ہے، او ہاشم، انت یا ہاشم، اے ہاشم، تو ہاشم، انا احبک کثیرن یا ہاشم. اچھا سب سے پہلے ہم اس کی بات کرتے ہیں. یہ جو ہے آپ کو تو شاید پتہ نہیں ہے اتنی گرامر کا، مجھے لگتا ہے، لیکن کوئی اور بتا دے مجھے کہ یہ جملہ کیا بن رہا ہے، جملہ اسمیہ یا فعلیہ ہے، پہلے یہ مجھے بتا دیں. فوزیہ آپ بتائیے، فوزیہ مائک لیں ہیں. جی ہاں مجھے یہ بتائیے جملہ اسمیہ یا فعلیہ؟ یہ جملہ اسمیہ ہے. شاباش. اور اس میں جملہ اسمیہ جب ہم دیکھ لیتے ہیں تو اس میں کیا ڈھونڈتے ہیں، مجرور ہے، اس کے پارٹس ڈھونڈتے ہیں نا. جی مجرور کہاں سے آ گیا، خبر. باقی لوگ نہیں بولیں گے. دیکھیں اب یہ اس کو نہیں آ رہا تھا، میں نے بلایا نہیں آ رہا، مجھے پتہ لگ گیا ان کی کمزوری ہے یہاں پہ. تو ہم یا تو آپ کو میرا کوشچن نہیں سمجھ آیا، ٹھیک ہے. اب یہاں پہ دیکھیں اس کے پارٹس، سب سے پہلے اس کے پارٹس فعل بھی دیکھ لیں گے تو اس کے پارٹس فاعل اور مفعول ڈھونڈیں گے، اور اگر جملہ اسمیہ دیکھیں گے تو ہم اس میں مبتدا خبر ڈھونڈیں گے، ٹھیک ہے. تو اب اس میں مبتدا کیا ہے، خبر کیا ہے، الحمد، ہاں، اور للہ خبر ہے، ٹھیک ہے نا. جار مجرور قائم مقام خبر، ٹھیک ہے نا، یہ آپ کو پتہ ہی ہے. اچھا واو ہے، حرف ہے، ٹھیک ہے، یہ کچھ نہیں کرتا، بہت ہی شریف ہے. کس کا معنی دیتا ہے، اور کا معنی دیتا ہے، یہ شریف ہوتا ہے. ایک واو ہوتا ہے جو واللہ والا ہوتا ہے، وہ کیا کرتا ہے، وہ حرف جر میں سے ہوتا ہے اور وہ زیر دے دیتا ہے یہاں پہ، وہ حروف جارہ میں سے ہوتا ہے، وہ قسم کا معنی دیتا ہے، وہ اور کا معنی نہیں دیتا، وہ مجرور کر دیتا ہے، وہ حروف جارہ میں سے ہوتا ہے. تو وَكَيْفَ حَالُكَ أَنْتَ یا ہاشم، تو ہم ضمائر کے بارے میں پڑھیں. یہ آپ کو پتہ ہے اسم استفہام میں پہلے بھی بات ہوئی ہے اوپر، حالوکا کے بارے میں بھی بات ہوئی ہے. تو حالوکا میں جو ضمیر آ رہی ہے، اب آپ مجھے بتائیں جو مائک پہ تھی پہلے پڑھ رہی تھی،
का ज़मीर जो थी ये अब किस हालत में है, कौन किस जगह पर आ रही है? ये मुजाफिल मजरूर मुदाफ इलैह मुज़ाफ़ इलैह की जगह पे आ रही है तो क्या होगी फिर? मजरूर मजरूर होगी। आपको नहीं बोला मैंने अभी, मैंने तुम दूसरी वाली से पूछ रही। तो अच्छा ये अच्छा ज़मीर जो होगी ये क्या होगी? ये मुदाफ़ इलैह की जगह पे है तो मजरूर होगी। अगर कोई ज़मीर मुदाफ़ इलैह की जगह पे आपने पहचान ली कि पीछे इसम आ रहा है और वो मुदाफ़ इलैह की जगह पे आ रही है तो मजरूर होगी। ठीक है, अब यहाँ पे ये वाली ज़मीर भी सेम वही ज़मीर है। किसका माइक खुला हुआ है? बंद करें, एक माइक सिर्फ खुला रहने दे, बाकी बंद करें। अच्छा, फायदा नहीं होता, आवाज खराब होती है। उसके बाद आप देखें ये वाली ज़मीर, अब इस ज़मीर के पीछे पहचाने ये क्या है? क्या ये हर्फ जर है? क्या ये इन हुरूफ में से है? क्या ये मुदाफ बन रहा है और ये मुदाफ इलैह बन रही है, या फिर ये फेल है? चार पॉसिबिलिटीज हैं। तो क्या ये इसमें या फेल है? पहचाने। फेल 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 है। तो जब फेल के बाद यही वाली ज़मीर आएगी तो वो क्या बनेगी? मफूल मफूल बनेगी। तो अब ये क्या होगी? मफूल बनी है तो मजरूर होगी या मंसूब होगी? मंसूब हो गया। हाँ, मफऊल और मंसूब दो हर्फ पक्के पक्के याद करने। जी मफऊल और मंसूब, जब भी मफूल की जगह पे आएगी तो वो मंसूब होगी। ठीक है, मुदाफ इलैह की जगह पे आएगी तो मजरूर होगी। इसी तरह अल्लाह अल्लाह के बाद आएगी, ये रूफे जो मैंने आपको आज बताए हैं इनमें से आज ला अल्लाह हम पढ़े, इसके बाद आएगी तो मंसूब होगी। और बाकी हर्फ जर के बाद आएगी तो मजरूर होनी ही होनी है। हर्फ जर तो जेर देता ही देता है, मजरूर करता ही करता। मैंने कल भी बताया था कि जमीर को ना आप उसकी हरकत से नहीं पहचाना करें। ठीक है, अगर का आ रहा है तो वो मजरूर भी हो सकती है। जैसे लका है, इसी को हम देख लेते हैं, ये मैंने लगाया था। अब इसके ऊपर जबर आ रही है, लका है ना, तो लका का क्या मतलब है कि ये मजरूर ही है क्योंकि हर्फ जर पीछे आ गया, तो ये मजरूर ही है, लेकिन इसके ऊपर आपको जेर नजर नहीं आएगी। इसी तरह मैं लना लिख देती हूँ, ला, ये भी हरफ जारी है, ला है, ये है, इसके आगे ये ना जमीर लिख दिया, तो अब ये मजरूर है ना, लेकिन इसके ऊपर आपको हरकत नजर नहीं आएगी। कैसे पढ़ेंगे अगर आप जेर लगा देंगे यहाँ पे? तो ये हरफ जार जेर देते हैं, तो अगर आप जेर लगा देंगी तो कैसे पढ़ेंगे? तो जमीर पे कभी भी ना देखें कि आपकी हरकत जो है, जो आपको चाहिए वो आ रही है, वो कभी भी नहीं आएगी। उसकी अपनी एक हरकत होती है, वो पढ़ने में आसानी के लिए उसके ऊपर डाली जाती है। अच्छा, उसके बाद जो है यहाँ पर आपकी मंसूबा हो गई, पीछे पीछे फेल आ रहा था। अच्छा, इसका तर्जुमा भी कर लें, अना उहिब्बु का कसीरन या हाशिम, तर्जुमा करें। मैं चाहता हूँ हाँ, तुझको ज्यादा। हाँ, मैं मोहब्बत करता हूँ तुझसे बहुत ज्यादा ए हाशिम। ये किसने कहा है? ये टीचर ने कहा है। टीचर भी जो जी होते हैं अपने बच्चों से, स्टूडेंट से मोहब्बत करते हैं ऐसे ही जैसे अपने बच्चों से करते हैं। ठीक है, इसमें कोई शक नहीं। इसलिए टीचर की भी डांट खा लेनी चाहिए जैसे माँ बाप की खा लेते हैं। बहुत किस्मत वाले होते हैं जिनको टीचर की डांट मिलती है, बहुत, और माँ बाप की डांट मिलती है। ठीक है, आजकल तो माँ बाप परवाह ही नहीं करते, बच्चों से प्यार ही प्यार, कभी नहीं डांटा, कभी तरबियत की कोशिश नहीं की। जो बनते हैं बन जाएं, लेकिन ये तरबियत माओ की जिम्मेदारी है, आप समझें इसको। ठीक है, सिर्फ माओ की एक ही ड्यूटी अल्लाह ने लगाई है, बच्चों की तरबियत, अगली नस्लों को संवारना है तुमने। ठीक है, अगर तुमने नहीं किया, तुमसे ये नहीं पूछा जाएगा माल कमाया था, रोजी घर में लाई थी, ये नहीं, ये सब नहीं पूछा जाएगा, तुम्हें उसका कोई अजर नहीं मिलने वाला। सिर्फ तुमसे एक बात हो, अगर वो सब कुछ करते हुए तुम चलो हस्बैंड की हेल्प भी कर रही हो तो वो एक खैर का काम है, वो आप जो पैसा लगाएंगी वो सदके में जाएगा। ठीक है, वो आपकी तरफ से सदका शुमार होगा जो आप घर में हेल्प करेंगे। इन बातों को समझें, वो पूरे का पूरा सदके में, अल्लाह ताला आपको सदके का अजर देंगे क्योंकि आपकी वो जिम्मेदारी नहीं, ड्यूटी नहीं। तो जिम्मेदारी आपकी बच्चों की तरबियत है, उनको पढ़ाना, पढ़ें, पहले खुद पढ़ें फिर उनको पढ़ाएं, अच्छी जगह पे रहें, अच्छी जगह पे होंगे तो खुद ब खुद बुरी जगहों से दूर हो जाएंगे। जो ज्यादा से ज्यादा अपने आप को अच्छी जगहों पे मसरूफ करें, और सबसे पहले तो अरबी सीखें और बच्चों को भी सिखाएं। इसको एज अ सेकेंड लैंग्वेज ले लें, जैसे मदर टंग होती है ना, तो मदर टंग के बाद सेकेंड लैंग्वेज इसको ले लें, अरबी को। इंशाल्लाह। मदर टंग तो बच्चे सीखते ही हैं मां से, ये वाली सेकेंड लैंग्वेज है।
ابھی اگر آپ کے بچے بڑے ہو گئے اور وہ آپ کے ہاتھوں سے نکل گئے تو ان کے بچوں کو پڑھائیں، ٹھیک ہے، جب تک خود نہیں سیکھیں گے نہیں کریں گے، ان کو پڑھائیں. چلیں اب اس کا مطلب ہے میں محبت کرتا ہوں تجھ سے بہت زیادہ اے ہاشم. آگے کیا ہے؟ انکا طالب ذکی مجتہد وذو خلق. اچھا، اب یہاں پہ پھر ضمیر آ گئی. ہم نے ضمیروں کو پہچاننا ہے، ٹھیک ہے، اچھی طرح پریکٹس کرنی ہے. اب اس ضمیر کے پیچھے دیکھیں گے کیا آ رہا ہے. ان حروف میں سے آ رہا ہے نا، انا انا کا انا میں سے آ رہا ہے نا. جی تو اب یہ ضمیر کی کیا کس جگہ پہ آ رہی ہے؟ مجرور کی جگہ پہ آ رہی ہے، منصوب کی جگہ پہ آ رہی ہے؟ دو ہی جگہ ہیں بس، ہیں منصوب کی جگہ. منصوب کی جگہ پہ. بیکاز آف انا، بیکاز آف انا، کیونکہ یہ زبر ہی منصوب ہی کرتے ہیں. یہ حروف جو ہوتے ہیں نا یہ منصوب کرتے ہیں. ان کے بعد اگر اللہ بھی آئے گا، اللہ ہوگا تو اللہ ہا ہو جائے گا. لفظ جلالہ اللہ بھی آئے گا تو وہ آپ اس کو اللہ ہا کر دیں گی، اور کوئی ضمیر بھی آئے گی تو وہ منصوب کی جگہ پہ ہوگی. ٹھیک ہے. اچھا، ان کا طالب ذکی و مجتہد و ذو خلق. اچھا، اب یہ کا ضمیر انا لگنے سے پہلے کیا تھی؟ مبتدا تھی نا. تو مبتدا تھی تو کیا تھی؟ انتا تھی. پہلے کیا تھی؟ وہ انتا تھی. اصل جملہ کیا تھا؟ انتا تھا. یہ مبتدا بن رہا تھا، طالبن خبر بن رہی تھی، ذکی اس کی صفت بن رہی ہے، واو آ رہا ہے بیچ میں، مجتہدن آ رہا ہے، وذو خلقن آ رہا ہے. یہ ساری اس بچے کی صفات ہے جس کی وجہ سے ٹیچر اس کو کیا کر رہا ہے؟ پسند کر رہا ہے. وہ کیا ہے؟ انٹیلیجنٹ ہے. ذکی کا مطلب ہے انٹیلیجنٹ، مجتہدن کا مطلب ہے محنتی، اور ذو خلق ان کا مطلب ہے ویل مینرڈ. اس کے اخلاق بہت اچھے ہیں. تو 3 کوالٹیز ہیں اس اسٹوڈنٹ کے اندر. تو یہاں پر تھا انتا، اور پھر طالب ذکی یہاں سے لے کے یہاں تک پوری یہ انتا کی خبر بن رہی تھی پوری. ٹھیک ہے. اچھا، پھر کیا ہوا؟ اس میں ٹیچر نے تاکید ڈالنے کے لیے، ایمفیسس کرنے کے لیے کیا لے آئے؟ انا لے آئے. انا کیوں لائے؟ بے شک کا معنی دیتا ہے نا، انڈیڈ کا معنی دیتا ہے. تو انا آ گیا. اب انا نے کیا کیا؟ انا نے کہا میں تو اس کو اون کروں گا انتا کو، اور میں اس کو اپنا اسم بناؤں گا. تو اس نے کیا کیا؟ اس کو انتا کو کا ضمیر میں چینج کر دیا. اگر یہ انتی ہوتی تو کس میں چینج ہو جاتا؟ کی میں چینج ہو جاتا. ٹھیک ہے. انتا تھا تو کا میں چینج ہوا ہے. انتی ہوتا تو کیا ہوتا؟ کی میں، انا کی میں چینج ہوتا. اگر یہ ہوا ہوتا، ہوا ذکیون، تو پھر کیا ہو جاتا؟ انا ہو جاتا. اس طرح لکھا جاتا. ہم جب منسوب کرتے ہیں نا، مجرور کرتے ہیں تو ہم تو اسی چیز کے نیچے زیر لگا دیتے ہیں یا نہیں لگاتے ہے نا، ایسے ہی ہے. لیکن جب ہم منسوب کرتے ہیں تو ہم ضمیر کو ہی بدل دیتے ہیں. ہم اس مرفوع ضمیر کو منصوب ضمیر میں، ہماری یہ مبتدا بن رہی ہوتی ہے تو ہم اس کو ہو میں چینج کر کے انا ہو کر دیتے ہیں. ابھی ایکسرسائز آئے گی آپ نے کرنی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ انا ہو جائے گی. تو یہ بھی انتا تھی، انتا طالب ذکی، تو انا نے آ کے اس کو انا کا کر دیا. آگے پڑھیے. امن پاکستان انتا، پاکستان انتا، ام من الہند یا ہاشم. ہاں، ام من الہندی یا ہاشم. ام کا مطلب ہوتا ہے یا. یہ بھی واو کا ساتھی ہے. یہ جو واو اینڈ والا ہوتا ہے نا، یہ والا، یہ اس کا ہی ساتھی ہے. یہ کچھ نہیں کرتا ہے. ام آ گیا بیچ میں. ام یا کا معنی دیتے ہیں من الہندی یا ہاشم. ترجمہ کریں. کیا پاکستان کیا آپ پاکستان سے ہیں یا ہند سے ہے، یا ہند سے ہیں او ہاشم. ٹھیک ہے. تو یہ بھی جملہ اسمیہ ہی ہے پورا. اس میں آپ کو فعل کہیں نظر نہیں آ رہا. تو یہ جملہ اسمیہ ہی ہے. تو یہ جار مجرور شروع میں آیا تو یہ خبر بن جائے گی مقدم، اور انتا کیا بن جائے گا؟ مبتدا مؤخر. یہ مبتدا مؤخر بن جائے گا. ٹھیک ہے. کیونکہ یہ ضمیر ہمیشہ کیا بنتی ہے؟ مبتدا بنتی ہے. اس طرح ہوا ہو جائے، انتا ہو جائے، ہم ہو جائے. اب یہاں پر آ گئی آپ کی یا متکلم. اب یا متکلم جو ہے یہ منصوب ضمیر ہے. یہ وہ چھوٹی والی ضمائر والے کالم میں سے آتی ہے. اس میں کون کون سی ضمیریں ہوتی ہیں؟ ہو ہوتی ہے، اور ہما ہوتی ہے، ہم ہوتی ہے،
छोटे वाले ज़मायर जो अटैच प्रोनाउन जो, इसमें यहाँ क्या होता है बोल के बताइए। हा और हुमा और हुन्ना, और इसको पहचानिए जो मैं लिख रही हूँ, का, जी, कुमा, कुम, और की, कुमा, कुन्ना। कुन्ना। वेरी गुड, माशाल्लाह। चलिए अब अगली ज़मीर कौन सी आएगी? ये तो हो गई कितनी, 12 हुई, अभी 2 और लिखनी है हमने। ये और ना। हाँ, जी और ना। अब ये जो है वो यहाँ पे या भी कह सकते हैं, या और ना, ठीक है, तो ये या और ना होगी। अच्छा, अब यहाँ पे आप देखें या आई है ना, यही वाली ज़मीरों में से आई है ना, तो ये मंसूब ज़मायर हैं। इनको क्या कहते हैं? अटैच प्रोनाउन भी कहते हैं और मंसूब ज़मायर भी कहते हैं। इनको मरफू ज़मायर नहीं कहते, इनको अटैच प्रोनाउन कहते हैं। ये हमेशा अटैच होके आती हैं और लफ्ज के आखिर में अटैच होती हैं। याद रखें, मिडल में कभी नहीं आएगी। जो भी लफ्ज आएगा उसके आखिर में आप इसको देखेंगे, ठीक है। और यहाँ पर भी आखिर में ही आ रही है, सब जगह आखिर पे ही आ रही थी। अब उसके पीछे देखना है कि हमारा क्या आ रहा है। तो अब इन रूफ में से आ गया ना, ये जो मैंने अभी रूफ आपको बताए थे, इन्ना अन्ना, तो अब इसकी ये क्या बनेगी? इन्ना के बाद क्या बनेगी? ये ज़मीर मंसूब हो गई या मजरूर होगी? दो ही इसने बननी है बस, मरफू तो बन नहीं सकती, मंसूब और मजरूर ही बनेगी। मंसूब बनेगी। मंसूब बनेगी। क्यों बनेगी मंसूब? क्योंकि इन्ना का इसम मंसूब होता है। इन्ना का, अन्ना का, इन्ना की जितनी सिस्टर है उनका इसम जो भी आएगा वो मंसूब ही होगा, तो इसलिए ये मंसूब है। इसकी जगह कोई भी ज़मीर आ जाए, इन्ना आ जाए, नून ज़बर ना, इन्ना आ जाए, कुछ भी आ जाए, इन्ना हु हो जाए, वो मंसूब ही बने, क्योंकि इसने ये जो हरूफ है ना ये वाले, ये मंसूब करते हैं, मजरूर नहीं करते। तो फेल के बाद आएगी तब भी मंसूब कहेंगे, और इनके इसके बाद इन 6 बहन भाइयों के बाद आएगी तो फिर मंसूब है। अब ये आपका क्या बन गया? या को क्या कहेंगे हम? इन्ना का इसम, और इसको क्या कहेंगे? इन्ना की खबर। अब मुब्तदा खबर नहीं कहेंगे। असल में ये क्या था? इन्ना को अगर हटा दें तो असल में क्या था? या को उसकी ऑल्टरनेट जमीर में लाएं। ऑल्टरनेट जमीर क्या होती है? या की अना होती है ना। अगर दूसरे कॉलम में जाएं हम, यहाँ पे दूसरा कॉलम मरफू ज़मायर का, तो उसमें यहाँ पे अना आता है ना, या की जगह अना और नहनु आता है। तो असल में ये या जमीर जो थी ये अना जमीर थी, है ना। तो अना पहले क्या थी? अना मिनल हिंदी। जब हमने एम्फेसाइज करने के लिए इन्ना लगाया तो अना किस में चेंज हो गई? इसमें चेंज हो गई, मंसूब जमीर में चेंज हो गई। ये मरफू जमीर किस में चेंज हो गई? मंसूब में। टोटली जमीर ही हमने चेंज कर दिया यहाँ पे, ठीक है। वैसे तो क्या करते हैं, हर्फ जार आता है तो हम अल्लाह को अल्लाह ही कर देते हैं ना, ठीक है, या मुदाफिल आता है तो किताबु मोहम्मद दिन कर देते हैं ना। लेकिन यहाँ पर आपने जमीर ही चेंज करनी है। पहले मरफू जमीर होती है, फिर उसके ऊपर जब यन्ना दाखिल होता है तो वो मंसूब हो जाती है, क्योंकि इन्ना का काम मंसूब करना है। तो मंसूब ज़मायर में से इस कॉलम में से आपको जमीर लगानी पड़ेगी। अच्छा, ये हो गया इन्ना का इसम, इन्ना की खबर, ये जुमला इसमें ही है। अच्छा, उसके बाद कोई और आके पढ़ लें, मैं थोड़ा और एक्सप्लेन करूंगी अभी पूरे लेसन में, फिर आपको एक्सरसाइज आसान हो जाएंगी। आ जाए, एक सेकेंड। अच्छा मुसरत आप आ जाए, जल्दी से आया करेंगे, मैं बुलाती हूँ, रिकॉर्डिंग चल रही होती है ना। नजमा आप आएंगी? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अल मुदर्रिसु व ज़मीलु कल्लज़ी खरजा मअका अल आना मिनल फस्ली अहुवा ऐज़न मिनल हिंदी। अच्छा, अब इसको हम एनालिसिस करते हैं। इसका वाव तो हर्फ है, ठीक है, हर्फ अतफ कहते हैं इसको, हर्फ जर नहीं कहते। हर्फ जर वो होता है जो अल्लाह पे आता है, वल्लाही करता है, वो होता है। जैसे कुरान मजीद में आते हैं ना, वल अस्री, कसम है जमाने की, वल फजरी, है ना। तो वो जो होता है, जो जेर दे रहा होता है, वो कसम का मानी देता है। ये कोई जेर शेर नहीं दे रहा आगे, ये शरीफ वाला है। तो वो हरफ अतफ है, इसको अतफ कहते हैं, हरफ अतफ। इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे अभी, जब अभी हमने शुरू किया ना लिसान और कुरान, तो रूफ अतफा पढ़ेंगे हम। अच्छा, अब आगे क्या रहा है? जमीलू, ज़मीलु का, जमीलू का, जमीलू का, ये ना, जमीलू का अल्लज़ी खरजा माआका लाना मिनल फस्ली।
تو ज़मीलु का क्या बन रहा है, का ज़मीर का क्या क्या हैसियत है बताइए। बन रहा है। का ये ज़मीर मुदाफ इलैह की जगह पर आ रही है तो ये मजरूर है। मजरूर है, समझ आ गई माशाल्लाह। चलिए अल्लाह करे सबको आ जाए। जी ठीक है, तो मुदाफ इलैह की जगह पे जब भी ज़मीर आएगी ना, ये वाली मंसूब ज़मीर, ये वाली ज़मायर में से आपके सामने लिखी है, तो वो मंसूब है लेकिन फिर मुज़ाफ इलैह होने की वजह से मजरूर हो गई। अल्लाह जी क्या है, इसको क्या कहते हैं पता है आपको, इसको क्या कहते हैं, अल्लाह जी को, अल्लाह ती, अल्लाह जी, यही आज इसमें पढ़ सब लें। मौसूल कहते हैं। इसम मौसूल है। ये क्या जी। करता है, इसम मौसूल जो है वसल से है ना, मिलाने का काम करता है। ये पिछले वाले जुमले को अगले वाले जुमले से जोड़ देता है, कनेक्ट कर देता है। जैसे ग्लू होती है ना, ग्लू दो चीजों को जोड़ देती है, इसी तरह ये अल्लाह जी भी काम करता है। ठीक है, जी अच्छा उसके बाद खराजा क्या है, फेल है या खराजा तो इसमें। माजी माजी आपने पढ़ाया था ना 3। हाँ हाँ, जैसे ही फेल देखें उसका फाइल ढूंढे, जी फाइल ढूंढे, तो फाइल किधर होगा फिर इसका, बाहर देखें कोई मरफू इसम आ रहा है, क्योंकि नहीं। पहले और चौथे सीगे में बाहर भी आ सकता है ना। जी तो यहां तक देखें कोई मरफू इसम आ रहा है, आपको फाइल मिल रहा है। अगर नहीं मिल रहा तो फिर उसकी जमीर जमीर हो, को बना, जमीर होगी। उसकी जी जमीर को बना दें। ठीक है, जी जी अल्लाह जी के बाद अमूमन ऐसा ही होता है कि जमीरी फाइल बनती है, इसम ज़ायद फाइल नहीं आता। जी जी ठीक है, क्योंकि उसकी जमीर को हमने अल्लाह जी के मुताबिक उसकी तरफ लौटाना होता है ना, इसलिए हम आगे इसम ज़ायद फाइल आता ही नहीं। तो आपका खराजा के अंदर हुआ जमीर फाइल बन गया, पक्का हो गया। ये अभी पहले कच्चा था, हमने नजर मारी, यहाँ पे कोई नहीं है समर को, इसको पक्का कर दिया। अब इसके अंदर हुआ जमीर फाइल बन गई। और माँ आका क्या है, तुम्हारे साथ। अब ये वाली जमीर जो है ना, ये क्या हो रही है, इसको क्या कहेंगे। इसको इसम है मैडम, मुझे हाँ का नहीं इसमें बिल्कुल इसमें। पता। तो इन अच्छा इसमें जमीरों से पहले इसम आ जाए तो क्या होता है, वो काफी मुदाफ बन के आ रहा होता है, तो ये फिर क्या बनेगी, मजरूर होगी ये। हाँ मुदाफिला की जगह पे आ रही तो मजरूर होगी। मजरूर। ठीक है, ये मुदाफ बन रहा है। ये कौन से आप इसको कहेंगे कौन से हर्फ है या इसम है, क्या है ये मा आपने बताया इसम है ये मुजाफ। हाँ मुजाफ बन रहा है तो जाहिर है इसम ही होगा ना, जी जी इसमें। हर्फ तो मुजाफ नहीं बन सकता ना। जी जी तो इसमें। ये आपका इसम ही है, और इसको इसमें जर्फ कहते हैं। और इसमें जर्फ जो होते हैं ना, वो हमेशा ही क्या बन के आते हैं, मुजाफ बन के आ रहे होते हैं, मुजाफ बन के आ रहे हैं। आप इसमें जर्फ को देख लें तो उसके बाद अगर जमीर है, नौन है, तो उसने मुदाफ इलैही बनना है। ठीक है, अच्छा अल आना क्या है, ये भी जर्फ है, टाइम का बता रहे हैं ना। जर्फ जो होता है वो टाइम का बताता है, जगह का बताता है। ये जगह का बता रहा था और ये टाइम का बता रहा है, दोनों जर्फ है। मिनल फसली जार मजरूर हो गया, मिन आया तो जेर आ गई। ये नौन क्यों मजरूर है, ये मिन की वजह से, मुदाफ इलैह होने की वजह से मजरूर नहीं है, क्योंकि पीछे हरफे जर आ रहा है। अगर यहां पर आता ना कोई नौन आता फिर ये मजरूर होता, फिर इसको मुदाफ इलैह कहते। हरफे जर से क्या होता है, मुदाफ इलैह नहीं बनता। मुदाफ जो होता है वो हमेशा कोई इस्म होता है। अच्छा हुवा ऐदन मिनल हिंदी, आ क्या है, हरफ इस्तिफाम है, हुआ क्या है, जमायर है, जमीर है। इन जमायर में से है ये हुआ, जी जी इसमें से है। कहाँ पर है, कहाँ पर ये है, नहीं इसमें से नहीं है, वो उसमें से है, अलग से इसमें से है, सबसे पहली वाली हुआ इसमें से है। होम। ये डिटैच है, डिटैच है। ठीक है, डिटैच प्रोनाउन, इसलिए तो डिटैच आई है ना। और ये डिटैच प्रोनाउन जो होते हैं ये मुब्तदा बन के आते हैं, अन्ना, ये अन्नहनु, मुब्तदा हो। अंता, अंतुमा, ये सब मुब्तदा बन के आते हैं, ये मुब्तदा बनते हैं सारे। अच्छा तो ये मुब्तदा बन गई। ऐदन क्या है, ये ऑल्सो का मानी देता है, मिनल हिंदी, ये खबर बन गई। ऐसा इसम है मैडम, हाँ इसमें तनवीन आ रही है ना, ऐदन, इसम है, ठीक है। जब जिस पे तनवीन आ जाए वो इसमें ना, जी जी अलिफ लाम आ जाए, तनवीन आई, ये सबसे पहली अलामत है नौन की। जी तो कितनी बातें सीखने को क्या मिल रही बनेगा, हैं। हिंदी तो वो बन जाएगा, जार मजरूर मुतालिक की खबर बन जाएगा, तो हाँ इसमें खबर। ये मुतालिक के खबर नहीं बनेगा, ये खुद खबर बनेगा, क्योंकि खबर है ही नहीं ना इसमें। अच्छा ऐजन कुछ नहीं बनेगा, हाँ ऐजन। ऐदन तो ताकीद के लिए आया ना। अच्छा ताकि क्या इसके वो लिए। भी इंडिया से, ये भी का तर्जुमा आता है ना बीच में, अच्छा ये अच्छा ताकीद के लिए होता है।
क्या अच्छा वो भी इंडिया से है? हाँ तो ये भी का मान वो ऑल्सो तो का कायम मान है। मकाम खबर है, मुतालिक मखजूफ उसको कहते हैं। हाँ, माजूफ खबर के कायम मकाम है। वैसे आप जो भी कह दें, सिर्फ खबर भी कह दें तो चलेगा, सही है। जी अभी इस लेवल पे आप सिर्फ खबर भी कह दें, इसको मुब्तदा कह दें तो भी चलेगा। अभी इसी के ऊपर जब इन्ना आएगा ना, तो ये जमीर जो होगी वो इस जमीर में चेंज हो नहू हो जाएगी, जाएगी जी, नहू नहू हो हो जाएगी। जाएगी। ठीक है, बस ये आपने बातें समझनी है कि इन्ना आएगा, लाला आएगा, तो यही वाली जमीर ये वाली जमीर बन जाएगी। ठीक है, सही है। अभी इसमें यहाँ पे हिया होती है, ठीक है, यहाँ पे सेम हुमा ये होती है, यहाँ पे क्या होती है हुमा के बाद, यहाँ पे हुन्ना होती है। ठीक कितना है, होती है आप हाँ, इनको अंता सही करके लिख लें। फिर जी आपका जी, अंता होती है, अंतुमा होती है, अंतुम अंतुमा होती है, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना होती है, फिर अनानहम होती है। अना नहन। तो जब भी अच्छा ये मैडम जब जमीर आएगी ना, इसके ऊपर जी, जब ये वाले हुरूफ आएंगे ना 6 इन जमीरों के ऊपर, जी, तो वो इसमें चेंज हो जाएंगी, जमीरें मंसूब बन जाएंगी। ये वाली खत्म हो जाएंगी और ये वाली हो जाएंगी। इसी इसके ऊपर आप इन्ना दाखिल करें, लाला दाखिल करें, तो ये वाली जमीर बनेगी, क्योंकि इस जमीर की जगह पे यही वाली जमीर आती है ना। जी अब जी, जहाँ पे अंता है तो अंता की जगह का आ रही है, अंतुमा की जगह कुमा आ रही है, वही चेंज करेंगे। और अंतुमना अंतुम की जगह जो है वो कुम आ रही है, तो वही चेंज करेंगे, सही है। जी चलिए, जी। अभी ये करने से होगा, प्रैक्टिस करने से। आगे क्या है हाशिमुन? ओके, हाशिमुन ला, इन्नहु मिन पाकिस्ताना, हम्म, इन्नहु, इन्नहु, अब यहाँ इन्ना का इसम बन गया हु। इन्ना का तर्जुमा करने की जरूरत नहीं है। अच्छा बेशक करते हैं ना हम तर्जुमा कुरान मजीद में, इंडीड करते हैं ना, हम्म, वो तो आपको सिखाया जा रहा होता है ना, हर्फ बहर्फ तर्जुमा, तो बेशक करते हैं। तो अभी जैसे हम यहाँ पे कर रहे हैं, तो ला इन्नहु मिन नहीं, वो पाकिस्तान से है। अब ये नहीं कहेंगे नहीं बेशक वो पाकिस्तान से है, ऐसे तो नहीं कहेंगे ना। जी या जी, इंग्लिश में emphasize कहेंगे कि नहीं, नो इंडीड ही इज फ्रॉम पाकिस्तान, हम्म, ऐसे नहीं कहेंगे। इन्ना का तर्जुमा नहीं करेंगे, बस जेन में रखेंगे कि ये ताकि एम्फेसाइज के लिए आ रहा है। ठीक है, तो ठीक है। असल में क्या जुमला था, अगर इन्ना को हटा दें तो मुब्तदा क्या बन हुआ, रहा था? यही जमीर हुआ मुब्तदा बन सकती है? नहीं, ये नहीं बन वो सकती हुआ थी। हुआ बन सकती थी जी, हुआ। हुआ बन सकती थी, हुआ हमने लगाई, मुब्तदा बनाई, मिन पाकिस्ताना, ये मुब्तदा, ये खबर है। अब जब इसके ऊपर इन्ना दाखिल हुआ तो उसने हु में चेंज कर दिया। अब ये इन्ना का इसम कहलाएगा। ये जो हु है ना, हु जमीर, पहले ये मुब्तदा थी, अब ये इन्ना का इसम कहलाएगी, इसम इन्ना। और ये वाली क्या बन जाएगी? खबर, खबरू इन्ना, क्योंकि अच्छा आगे मैडम एक उसने सवाल ऑक्यूपाई कर लिया ना, ऑक्यूपाई कर लिया जुमला इसमिया को, कंट्रोल कर लिया उसके ऊपर। जब वैसे कंट्रोल कर लेते हैं तो फिर उसके अपनी चेंजिंग लाते हैं, अब नाम भी बदल देते हैं। ठीक है, सब कुछ हो जाता है ना। जी, मैं एक बात पूछ लूं, यहाँ इन्ना जब हुआ थी तो वो तो मरफू थी और वो फाइल बन रही थी, फाइल नहीं तो बन रही थी, मुब्तदा बन रही थी। मुब्तदा बन रही थी, फाइल मुब्तदा फाइल का मरफू। ताल्लुक फेल से है, याद रखें, पीछे फेल अच्छा होगा अच्छा, तो फाइल होगा। ठीक ठीक ठीक, और मफूल का ताल्लुक भी फेल होगा तो उसका ताल्लुक मफूल पहले से। वो मरफू थी, पहले वो मरफू थी, मुब्तदा बन रही थी, मुब्तदा मुब्तदा बन मरफू रही थी होता जी है ना। जी जी मारफा होता है और मरफू होता है, तो वो जी, मारफा भी थी, मरफू भी थी। ठीक जैसे है। ही इन्ना आया तो वो मंसूब हो गई, अच्छा, और मुब्तदा की जगह उसका नाम क्या हो गया? इस्मु इन्ना हो गया। इसमें इन्ना, पहले मुब्तदा नाम था, पहले मरफू थी तो मंसूब हो गई, नाम मुब्तदा था तो इन्ना का इस्म नाम। और इसका नाम खबर था, तो अब इसका नाम खबरू इन्ना हो गया। खबरू इन्ना, इन्ना का खबर, इन्ना की खबर। इन्ना की खबर। ठीक है ना, जैसे इन्ना जो खबर आप पे कुछ किसी नहीं, किसी इलाके पे खबर जाके को अब चेंज कब्जा नहीं कर करता। लेते हैं, कब्जा कर लेते हैं, तो कब्जा कर लेता है ये इन्ना आके। हम्म, इन्ना उसकी सारी बहनें सेम काम कर रही हैं, जैसे अर्फ जर सारे एक ही काम कर रहे होते हैं ना, जी जी सब एक ही काम करते हैं, सब मजरूर करते हैं। अभी तो आपने जी, इला अला और ये पढ़े ना, थोड़े से पढ़े हैं, अभी तो बहुत सारे पढ़ने हैं। तो अब अच्छा मे भी सारे वो आते हो आपको। इन्ना जो इसम को तो मंसूब कर देता, खबर को कुछ नहीं करता। खबर को कुछ नहीं करता। अच्छा, ये बहुत अच्छा पॉइंट आपने बताया, सिर्फ मुब्तदा को कुछ करता है, ये याद रखना है, मुब्तदा को चेंज करता है, खबर को टच अच्छा, ही नहीं करता, देखता ही नहीं, उसका सिर्फ नाम बदली कर देता है, खबरू इन्ना, उसको अपनी खबर बना खबर, लेता, अच्छा चेंज नहीं करता। खबर वैसी की वैसी मरफू ही रहती है।
صحیح ہے؟ جی جی ایک قرآن مجید کی مثال ہے نا، ان اللہ علی کل شیء قدیر، تو اصل میں وہ اللہ ہو تھا. اللہ ہو بھی آتا ہے قرآن مجید میں، اللہ علی کل شیء قدیر یہ بھی آتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ جب اس پر تاکید لاتے ہیں تو پھر انا لگاتے ہیں. پہلے کیا ہوتا ہے، وہ اللہ ہو ہی ہوتا ہے. اللہ علی کل شیء، کتنی یہ آیت پڑھتے ہیں نا ہر وقت، تلاوت میں بھی بول رہے ہوتے ہیں، نماز میں بھی، شیء قدیر. اب یہ قدیر کیا ہے، یہ آپ کی کیا ہے، خبر ہے. خبر ہے، خبر. ٹھیک ہے. اب انا جب آئے گا تو اس کے اللہ ہو کو جو ہے اس کو زبر میں چینج کرے گا. ٹھیک ہے، صرف اس کو زبر میں چینج کرے گا، خبر کو ٹچ نہیں کرے گا. خبر قدیر نہیں رہے گی، بس اس کا نام چینج کر دے گا. اس کو اسم انا کہیں گے ابھی، اور اس کو خبر انا کہیں گے. انا کی خبر، خبر انا، خبر مضاف ہے اور انا مضاف ہے، خبر انا. اور یہ بیچ والے کیا بنیں گے، یہ مبتدا ہو گیا، یہ خبر ہو گیا، تو یہ بیچ والا جو ہے یہ مرکب جاری بن گیا نا. جی جی، متعلق خبر بن گئی. یہ متعلق خبر بن جائے گا کیونکہ خبر موجود ہے. اگر خبر موجود نہ ہوتی تو اس کو قائم مقام خبر بنا لیتے. تو آپ اپنے اندر ان چیزوں کا انٹرسٹ پیدا کریں. یہ آج بہت مجھے بہت انٹرسٹنگ اس چیز ہے. بات سے مدد ملی ہے میڈم، کہ میں ہمیشہ کہتی تھی اشہد ان محمد الرسول اللہ ہوتا ہے، اب اس وجہ ہاں محمد الرسول اللہ ہوگا. ہاں، تو ہمیشہ اس اشہد کو انا، کیونکہ انا آ گیا نا، نا محمد الرسول انا بھی اللہ. اسی کی بہنوں میں ہے، تو انا کے اشہد انا کر دیتا ہے. اشہد ان محمد دن کر دیں، محمد در رسول اللہ. محمد الرسول میں تو ہمیشہ اس کو وہ زبر کیوں آتی ہے، محمد در رسول اللہ کیوں نہیں آتا، محمد در رسول اللہ، تو وہ انا کرتا ہے. جزاک اللہ تو یہ خیر. جب آپ سیکھ لیں گے نا، پھر آپ قرآن کو پڑھنے کا بھی مزہ آئے گا. پھر قرآن کے لفظ آپ کو بول بول کے بتائیں گے، دیکھو دیکھو تم نے ہمیں پڑھا ہوا ہے نا، یہ ہم ہیں ادھر، دیکھو ہم یوز ہو رہے ہیں، ایسے یوز ہو رہے ہیں ہم، دیکھو آگے زبر لا رہے ہیں ہم، خبر پہ کوئی اثر نہیں کر رہے، ہم اس کو متعلق بنا رہے. تو پھر مزہ آتا ہے. جی اور انشاءاللہ جو مزہ میں نے چکھا ہے وہ آپ کو ضرور چکھا کے جاؤں گی انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر. تو دیکھیں جب آپ کوئی اچھی ڈش بناتے ہیں نا تو وہ سب کو چکھا رہے ہوتے ہیں، سب کو، ہر ایک کو. تو جب آپ کی خراب بنتی ہے تو کہتے ہیں اس کو چھپا ہی دوں، اچھی نہیں بنی. تو یہی حال ہوتا ہے. تو جب آپ کو کچھ اچھی چیز ملے تو بانٹنی چاہیے، کرنی چاہیے. جزاک اللہ. آپ بانٹتی بھی ہیں اور آپ اتنا پیشنس کرتی ہیں ہماری اتنی سلی مسٹیک جو آپ اتنا اور یہ میری سکھا چکی ہوتی ہیں. یہ کوئی اس پتہ سے نہیں میں کتنے پیشنس ہے آپ کا. بیچز پڑھا چکی ہوں. لوگ بہت مڑ مڑ کے برداشت آتے ہے ہیں، آپ جن نے. بیچارے کچے رہ جاتے ہیں نا، کسی وجہ سے اسکپ کرتے رہتے ہیں کلاسز، وہ پھر دوبارہ سے کنٹینیو کرتے ہیں، پھر ان کو پڑھا رہی ہوتی ہوں. پیشنس پہ میں تو بہت آپ اللہ کا بہت، جب آپ آئیں گے نا اس جگہ پہ پھر آپ کو پتہ چلے گا پیشنس کتنا چاہیے. لیکن کوئی نہیں، اللہ مدد کرتا ہے. دیکھیں اب کر رہا ہے نا، صبح صبح اٹھا کے بٹھایا ہوا ہے، پڑھا رہی ہوں. اچھا، سہولتیں بھی دی ہیں، آسانیاں بھی دی ہیں باقی چیزوں میں، ہر چیز میں. اور آپ لوگ تو بہت مشکلوں میں بعض دفعہ پاکستان انڈیا میں، ایک ہماری بہن کشمیر سے پڑھ رہی ہیں، کہہ رہی وہاں بہت سردی ہے. اچھا اب اگلا پڑھیں، کون پڑھیں گا؟ اب میں کسی نیکسٹ فوزی آپ آ جائیے، تھوڑا سا پڑھ لیں. آ جائیں. المدرس إن ساعتك جميلة يا هاشم من اليابان هي. اب پھر انا آ گیا ہے نا. جی یہ جو 6 بہنیں ہیں نا، انا کی 5 بہنیں اور چھٹا جو ہے وہ انا خود ہے، چھٹی. ٹھیک ہے، تو یہ 6 بہنیں، ان کو انا و اخواتها کہتے ہیں. اخوات کا مطلب پتہ ہے نا آپ کو، بہنیں. جی اختن کی جمع ہوتی ہے نا اخوات. تو انا و اخواتها، اخواتها کیا بن رہا ہے ذرا بتائیں مجھے. اخواتها، اس کی بہنیں. جی یہ مضاف الیہ. تو یہ مجرور ہے نا ضمیر یہاں پہ. جی مجرور ضمیر. ہاں ہے تو اسی کالم میں سے نا، ہا ضمیر جی منصوب ہے نا، اصل میں تو منصوب ہے نا، اور اٹیچ جی پروناؤن ہے. لیکن یہاں پر کیا ہو گئی ابھی، مجرور، کیونکہ مضاف الیہ کی جگہ پہ آ گئی. اسی کے پیچھے انا لگ جائے گا تو یہ منصوب ہو جائے گی، آپ اس کو منصوب کہیں گے. اب یہاں پر دیکھیں یہ انا آیا ہے، ٹھیک ہے. اب انا نے کیا کیا کہ جو مبتدا تھا، مبتدا اس کو اگر انا کو ہٹا دیں تو ساعتو کا تھا یہ، ٹھیک ہے، اس کے اوپر پیش تھی. جی اب انا نے آ کے کیا کیا، منصوب کیا. منصوب کیا. کس کو منصوب کیا؟ مضاف کو منصوب کیا. سارا اثر کس پہ پڑتا ہے؟ مضاف پہ پڑتا ہے. ٹھیک ہے،
जर्फ जर आएगा तभी मुजाफ मजरूर होगा, अब फेल आएगा तो वही मुजाफी मंसूब होगा, मफूल बनेगा, ठीक है। तो इस सारा लोड इस पे पड़ता है। तो अब ये क्या हुआ, इन्ना का असर किस पे हो, ये तो हमेशा मजरूर रहता है ना, ये तो आपको पता है। यहाँ पे ये अभी क्योंकि मुजाफ इलैह की जगह पे आ रही है तो ये तो मजरूर ही रहेगी जी। तो इन्ना का असर किधर पड़ा, मुजाफ पे पड़ा, तो वो दम में से क्या हो गया, जबर में चेंज हो गया, इन्ना साअता का हो गया। वैसे साअतु का था, मुब्तदा था, लेकिन इन्ना ने आके उसको मंसूब कर दिया, जैसे अल्लाह को अल्लाह में चेंज कर दिया ना, इसी तरह साअता का कर दिया। अब ये बन जाएगा पूरे का पूरा, इसको बना दें आप इन्ना का इसम, और ये क्या बन जाएगी, इन्ना की खबर। खबर को तो टच ही नहीं किया इन्ना ने, कोई मंसूब नहीं किया, मरफू की मरफू ही है, इसको तो देखता भी नहीं है, सिर्फ इसको कहता है कि अब तुम मेरी खबर हो, अब तुम खबर नहीं हो, अब तुम इन्ना की खबर हो, ठीक है। या हाशिम, या हरफ निदा या हाशिम क्या मुनादा है, जो हरफ निदा के बाद आता है उसको मुनादा कहते हैं। आ क्या जरा बताइए, आ हुर्फ निदा है, आ हुर्फ इस्तिफहाम, इस्तिफहाम है, ये मिन है या मन है, क्या है, ये मिन है, ये मिन है। हाँ, अब मिन को जबर दे के मिलाते हैं, वैसे जेर दे के मिलाते हैं, लेकिन मिन को सिर्फ जबर दे के मिलाते हैं आगे। ये नोट करें कि हमेशा जब भी मिलाते हैं, इधर सुकून था ना, मिन था ना ये, तो यहाँ भी सुकून है, जहाँ मिलाना है। दो सुकून हो तो हम जेर दे के मिलाते हैं ना, ये बात आपको पता है ना। जी जी मैम। हाँ, लेकिन मिन जो है ये एक एक्सेप्शनल केस है, इसको जबर दे के मिलाते हैं। अगर इसको जेर दे के मिलाएंगे तो क्या होगा बताए, अमीनेल या बानी, पढ़ना मुश्किल हो जाए। जी जी। तो अरबों को पढ़ना मुश्किल लगे तो वो उसकी हरकत को चेंज कर देते हैं। उन्होंने क्या कर दिया, अमीनल या बानी ही, या इसका मतलब क्या होगा, क्या वो याबान से है। अब देखें ये आ गया ना, ये आपकी खबर आ गई मुकद्दम, और ये क्या आ गई, मुब्तदा बन गई, और ये अपनी असली हालत में, क्योंकि इन्ना नहीं आ रहा ना, ये तो कोई असर ही नहीं करता बेचारा, ये भी शरीफ ही है, ये कोई असर नहीं करता, तो इसने कुछ नहीं किया, सिर्फ इन्ना क्या करता है, मंसूब कर देता है, और जार मजरूर कर देते हैं। अच्छा, उसके बाद अगले वाले जुमले का, हाशमुन ला इन्नहा मिनल हिंद, ला इन्नहा मिनल, नहीं वो इंडिया से है। क्या वो जापान से है, उस लड़की के बारे में बात हो रही है ना, घड़ी के बारे में बात हो रही है। अमिनल याबानी, हिया की जमीर कहाँ जा रही थी, घड़ी की तरफ जा रही थी, जमीला की तरफ नहीं जा रही, घड़ी की तरफ जा रही, ठीक है। तुम्हारी घड़ी तो बहुत दिखा रहे, कैसे बच्चे अपनी घड़ी दिखाते हैं जब पहनते हैं, तो इन्ना साता का जमीला तुम या हाशिमू, तुम्हारी घड़ी तो बहुत खूबसूरत है। अमिनल याबानी, या क्या वो जापान से है, ला इन्नहा मिनल हिंदी, कहाँ से है वो, इंडिया से। इंडिया से। अब असल जुमला क्या था आप मुझे बताएं, इन्ना को मैं गिरा देती हूँ, असल जुमला क्या था, हुआ। हुआ क्यों लगाएंगे, घड़ी के लिए हुआ लगाए, नहीं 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 नहीं, असल में था ये घड़ी घड़ी घड़ी, घड़ी के लिए क्या हाँ नहीं, हमें जमीर लगानी है ना, हमें जमीर लगानी है, तो हुआ लगाएंगे या हिया लगाएंगे, हुआ हिया लगाएंगे ना, घड़ी के लिए हिया होती है, घड़ी मोनस है ना, घड़ी के लिए हिया लगाएंगे, हिया मिनल हिंदी, ला हिया मिनल हिंदी। जब उसने ऊपर ताकीद डाली इन्ना की कि इंडीड वो कहाँ से है, यकीनन वो कहाँ से है, इंडिया से है, तो फिर उसने आगे हिया जमीर को हमने उसके ऑल्टरनेट ये वाली चौथी जमीर है ना, इसको हमने इधर चौथी जमीर में चेंज कर दिया, इधर भी चौथी है, ये नंबर 4 पे, इधर भी नंबर 4 पे है, तो हमने उसकी ऑल्टरनेट जमीर लाके हिया की हा लगा दी, क्योंकि इन्ना क्या कर देता है, मंसूब कर देता है, तो ये मरफू जमीर थी, उसको हटा दिया इन्ना ने, और हा जमीर ले आया, मंसूब जमीर ले आया। समझ आ रही है फौजिया? जी मैम। हाँ, तो असल में क्या था वो आपने सोचना होता है पहले, फिर उसके बाद, तो मिनल हिंदी, तो ये हो गया। अच्छा जी, आगे क्या है, अल मुदरिसु अगालियतु अगालियतुन हिया अमुन अम अमुन अम रखीसतुन,
हाँ, रखीसतुन, अगालियतुन हिया, क्या वो, ठीक है, क्या वो महंगी है, है या महंगी है, सस्ती? महंगी है या सस्ती है। सस्ती अब टीचर ने ये भी सवाल कर दिया, जी। अगालियतुन हिया, हिया की जमीर किधर जा रही है? जमीर हमेशा गड़ पीछे जाती है, जी पीछे जाते हैं इस वहाँ एक दफा गड़ी की नाम तरफ, आ जाता है फिर जमीरें ही जमीरें आती हैं। किधर जा रही है? गड़ी की तरफ, आपके सात पास की तरफ जा रही है, ठीक है। जी। तो अगालियतुन हिया, क्या वो, क्या है वो आपकी घड़ी, यानी वो महंगी है या सस्ती है। सस्ती और देखिए मोनस मोनस आ रहा है ना सब जगह, उसकी सिफ्त भी मोनस आ रही है, सात उनकी, उसकी जी जो सिफ्त आ रही है गालिया या रखीसा, वो भी मोनस ही आ रही है, और जो जमीर आ रही है वो भी मोनस आ रही है। अच्छा आगे पढ़े, इन्नहा इन्नहा रखीसतुन जिद्दन। जिद्दन। अभी इन्ना को हटा के, तो ये पहले जुमला क्या था, मुब्तदा खबर जब था तो क्या था, हिया हिया रखीसतुन, जी, वो हिया क्या है, रखीसतुन जिद्दन, वो क्या है, बहुत महंगी है, नहीं बहुत बहुत महंगी सस्ती है। रखीसा का सस्ती मतलब सस्ती, स्वाद से सस्ती बना लें वरना बहुत कंफ्यूज होंगे। स्वाद को सीन बना लें, सस्ती, जब भी स्वाद आए तो सीन समझ के सस्ती मीनिंग करें, और इसका महंगा कर दें, क्योंकि सस्ता का ऑपोजिट महंगा ही होता है ना, तो इसका महंगा जी। कर दें। मुझे तो इसी तरह याद हुआ था ये लफ्ज, बहुत मुश्किल लगता था मुझे, तो आप लोग भी इंशाल्लाह हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या है कि हिया आपकी ये हिया जमीर थी तो इन्ना आया, तो उसने क्या कर दिया, इन्ना किस लिए आया है, क्यों लाए हैं इन्ना को, इन्ना की क्या ताकीद, जरूरत, ताकीद के लिए लाए हैं, ठीक है, ताकीद के लिए ताकीदन, है, ताकीदन बता रहा है कि यकीनन जी ये क्या है, ये सस्ती है। सस्ती तो घड़ी इन्ना है लगाया, फिर हिया जमीर को हमने उसकी ऑल्टरनेट जमीर में चेंज किया, हा में, ठीक है। जी। ऑल्टरनेट जमीर वही होती है जो उसी के नंबर पे दूसरे वाले खाने में आ रही होती है। वो अगर चौथी जमीर है तो उधर भी चौथी आपने चूज करनी है, उधर पहली या हुआ है तो इधर आपने फिर हु चेंज करनी है, सही है। जी। तो जिद्दन का मतलब होता है वेरी, सही है, बहुत ज्यादा। बहुत आगे पढ़े, इन्नहा नहा बिमा मिअत रु रुबी रुबियतिन फकत। फकत। हाँ, आपकी लैंग्वेज दूसरी है ना, आप इसको थोड़ा बार बार पढ़ा करें ताकि अच्छा पढ़ लें। तो यहाँ पे भी फिर क्या होगी, हिया ही होगी असल में, ठीक है, मुब्तदा बनेगी। हम्म, और जब इन्ना आएगा तो फिर इन्ना का इसम बनने के लिए उसको क्या करना पड़ेगा, चेंज होना पड़ेगा, हाँ में चेंज मनसूब होना, ठीक है। बी मी जी। अति रुबीतिन, ये क्या बन जाएगा, मी अतिन रुबी, रुबी अतिन क्या है, ये आपका पूरा मुरकबे जारी, अदद मादूद। ये अदद आपका मौजूद है। अदद मादूद है, ठीक है, वेरी गुड। अदद मादूद को जब आप मुरकबे अददी को 20 से मल्टीप्लाई करेंगे, ये आपका मुरकबे अददी था ना, तो उसको जब जी आप अदद मादूद को मुरकबे अददी को 20 से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो पूरा मुरकबे जारी बन जाएगा। अब मुरकबे जारी बन के वो क्या बनेगा, इन्ना की खबर, खबर खबर। खबर फकत, फकत का मतलब क्या होता है, सिर्फ ओनली। ओनली, यानी इसकी कीमत सिर्फ 100 रुपए है, ठीक है। अब जिस जिस जमाने में ये किताबें लिखी गई है ना, उसमें 100 रुपए की बड़ी कीमत होती थी, अब 100 रुपए की कोई वैल्यू नहीं। अब अगला पढ़िए, कम अखन लका या हाशिम, पढ़िए। हाशिम। कम अखन लका या हाशिम। मैं तो ये सोच रही कितने हूँ आप कुरान कैसे पढ़ती होगी, तो अपनी थोड़ी सी ना रीडिंग अच्छी कर ले ताकि कुरान भी फिर अच्छा हो जाए। कम अखन लका या हाशिमु, तो कम कितने क्या है, कम भी क्वेश्चन के लिए आता है ना, मनसूबे में करता है कम। मंसूब नहीं है, ये वो कुम कम ये होती है, नहीं वो जमीर होती है, वो कुम कुम होती है। कुम जब आप गलतियां करते हैं तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिल रहा हो। जी जी कुम तो जमीर है, प्रोनाउन है ना, हाँ। है ना। और ये कम क्या है, ये तो इस अस्मा इस्तफाम में से है ना, देखिए क्वेश्चन ठीक, मार्क लगा हुआ है आगे, जमीर में तो क्वेश्चन मार्क नहीं लगता, इस पर फतह है ना मैम? पता है ना, तो कम है ना, तो जमीर तो नहीं है ना, फिर नहीं कुम होती है जमीर। अच्छा, कुम, कम के बाद हमेशा ये वाली शक्ल का नाउन आएगा, ठीक है, जी। मंसूब आएगा, कम की कम वजह से ही मंसूब हो रहा है, ठीक है। जी। हाँ, लका, अब यहाँ पे का जमीर का मुझे बताएं कि यहाँ पे क्या बन रही है, दो ही सूरतें, मनसूब उस दो, मंसूब या मजरूर, मनसूब नहीं, मंसूब, हाँ मनसूब मनसूब। मंसूब क्यों मंसूब हो रही है, बताएं वजह क्या है मंसूब होने की,
ला ला तो हरफ जर है। अखन इस काम की वजह से नहीं, उसके पीछे देखना है, जमीर के पीछे देखना है क्या आ रहा है, उसकी वजह से मंसूब मजरूर होती है। अखन और कम की वजह से नहीं होगी। जमीर के पीछे ला आ रहा है ना, तो ला की वजह से मजरूर हो रही है ना ये। जी का आप मंसूब क्यों बोल रही हैं मुझे बताएं। हो गया मैम। वाई मैंने मंसूब, काम देखा ना, इसीलिए काम की वजह से अखन आ गया। वो अब तो लका अखन तो जो है वो कम की वजह से आ रहा है ना। जी आपने इस जमीर को बताना है कि ये मंसूब है या मजरूर है। ये मंसूब है। मंसूब क्यों है, क्या इसके पीछे कोई फेल आ रहा है, या जो आज मैंने हर्फ सिखाए। मजरूर है हुर्फ जर आ गया ला। इतनी आसान सी बात। अच्छा, आपको शायद ये नहीं पता कि ला भी हर्फ जर होता है। जी आपको ये नहीं पता शायद, है ना। जी अभी अभी पढ़ा ना है। आप इसको मंसूब क्यों कर रही हैं, उनमें तो नहीं आ रहा ला, ला इनमें तो नहीं आ रहा जो मैंने आज हर्फ सिखाया, इनमें तो ला नहीं आया ना। पढ़ा है भी पढ़ा जी। तो ला इनमें ये तो हुर्फ नहीं है, तो जर फिर कैसे हम इसको क्यों मंसूब कर रहे हैं। सॉरी हो गया। ये हर्फ जर है। मैंने कितनी दफा बताया, इसको नोट करें कि ये हर्फ ली होता है असल में, ठीक है, लेकिन जब जमीर पे आता है तो ये ला हो जाता है। ला लेकिन करेगा तो मजरूर ही ना, हम्म क्योंकि हर्फ जर है। हर्फ जर क्या करता है, जमीर से पहले हर्फ जर आए तो मजरूर करता है। अभी आपने ये गलती नहीं करनी। नहीं करूंगी आप। कल भी मैंने ये समझाया था, एक लड़की ने गलती थी, आपदा ने, मुझे याद अच्छी तरह। आपदा ने इसको पता है क्या बनाया था, इसको मुजाफ बनाया था, इसको मुजाफ इलैह बनाया था। उसने तो हर्फ जर को मुजाफ ही बना दिया, लेकिन चलिए कोई नहीं, शायद वो कुछ और बोलना चाह रही थी तो मुजाफ इलैह निकल, वो मुजाफ निकल गया उनके मुंह से, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये मजरूर तो है, लेकिन हर्फ जर की वजह से मजरूर है, मुजाफ की वजह से मजरूर नहीं है। ये मुजाफ इलैह नहीं बन रही, ये हर्फ जर है, इसको नोट करें, ठीक है, ताकि आप लोग आगे चले ना, आगे नई नई चीजें सीखनी है। अब मुझे बताएं, यहाँ पर ये जमीर आ रही है, ठीक है। अब ये जमीर क्या है, मंसूब है या मजरूर है, बस मुझे इतना जवाब दे दें। मजरूर है। मजरूर क्यों है। मेरे लिए ली है ना ली की वजह से, हर्फ जर पीछे आएगा तो मजरूर ही होगी। जी। अच्छा, इसी जमीर के पीछे मैं इन्ना लगा दूं, जी ठीक है, इन्ना लगा दूं या लगा दूं आगे, ठीक है, तो अब ये जमीर क्या हो जाएगी, मंसूब मंसूब हो इन्ना की जाएगी, वजह से क्योंकि ये जो सारे बहन भाई ये मंसूब करते हैं। करते हैं। हरूफ जारा जो होते हैं, चाहे वो ला बन के आए हर्फ, चाहे ली बन के आए, वो क्या होता है, ये भी ला ही था असल में, लेकिन या कहती है ना कि मेरे पीछे जेर होनी चाहिए, मुझे जेर लगाओ। जमीर से पहले ला ही होता है, लेकिन ये या कहती है मुझे तो जेर चाहिए, तो फिर हमने ली कर दिया उसको, बेचारी को, उसकी डिमांड पूरी करने के लिए, खुश करने के लिए उसको। वरना तो हर जमीर पे लहू ही होता है, लका, लकी, वो सब ला ही होता है। ये बातें समझ लेना, मैं कितनी बार दोहरा रही हूँ। अच्छा, ली जो है अब क्या बनेगा, मुरक्कबे जारी बन के जुमले के शुरू में आगे। जी मजरूर मुब्तदा मुब्तदा बनता है। जार मजरूर का मुब्तदा बनता है मेरी नहीं नहीं बहनों। मुब्तदा नहीं खबर यहाँ खबर पर है मुकद्दम बने। खबर मुकद्दम जार खबर मजरूर जिधर मुकद्दम भी आए ना, देखें पिछला वाला फिर रिवाइज कर रहे हैं ना अभी, इसलिए तो मैं पूछती हूँ। जी अब देखें, ली जो है, ये जो हर जार मजरूर बन गया ना, मुरक्कब जारी बन गया ना ये जी जी ये मुरक्कबे जारी नहीं है, इन्ना नहीं, इसको मुरक्कबे जारी मत कहना, ठीक है। ये मुरक्कबे जारी नहीं है, मुरक्कबे जारी हर्फ जर से बनता है। तो ये मुरक्कबे जारी जो ली है, ये जिधर भी आएगा इसको हमने खबर ही बनाना होता है, चाहे शुरू में आए चाहे बाद में आए, इसने खबर ही बनना है। इसको आप मुब्तदा कभी नहीं बना सकते, जी ठीक है। और मुरक्कबे इशारी को आप खबर कभी नहीं बना सकते, उसको आपने हमेशा मुब्तदा ही बनाना होता है। ये दो बातें भी नोट करनी है। जब मैं बोलती हूँ हाथ में पेन रखा करे, लिखा करे, लिखने से याद होती थी। मुरक्कबे जारी हमेशा क्या बनेगा, खबर बनेगा, खबर चाहे जिधर भी आए।
اور مرکب اشاری جدھر بھی آئے گا اس نے مبتدا ہی بننا ہے، چاہے بعد میں آئے چاہے شروع میں آئے. مرکب اشاری کی بات کر، اس کو خبر نہیں بنا سکتے، اس کو مبتدا نہیں بنا سکتے. ثلاثت اخواتن، اخواتن کیا بنے گا پھر؟ اس کو آپ نے خبر بنا دیا، مقدم مبتدا مؤخر. ٹھیک ہے. میرے 3 بھائی ہیں، میرے 3، آئی ہیو 3 بردرس. تو یہ ضمیر یہاں پہ لی کی وجہ سے مجرور ہے. ہمیشہ ضمیر کے پیچھے دیکھا کریں پیچھے کیا لگا ہے. اگر فعل لگا ہوتا تو یہی منصوب ہو جاتی، مفعول بن جاتی ہے نا. اگر فعل لگا ہوتا تو یہ منصوب ہو کے مفعول بن جاتی فعل کا. مضاف ہوتا تب بھی مجرور ہوتی ہے، حرف جر تب بھی مجرور ہوتی ہے، مجرور ہوگی، انا آ جائے گا تو منصوب ہوگا. یہ 4 باتیں آج ہم نے پڑھی. اچھا آگے کیا؟ الطلاب ہم، الطلاب ہم، ہاں تو اب کیا ہے حضرت، اس کا کر دیا انالیسس کیا ہے. آپ استفہام میں جلدی جلدی بولا کریں. کیا؟ طلاب کیا بنے گا اور ہم کیا بنے گا؟ طلاب خبر، الطلاب ہم مبتدا. طلاب خبر اور ہم مبتدا. مبتدا. ٹھیک ہے. اس کو خبر نہیں جی. بنا سکتے، اس ضمیر کو خبر نہیں بنا سکتے. ٹھیک ہے. اس کو مبتدا ہی بنانا ہے جدھر بھی ہے. اور یہ والا طلابن یہ نکرہ ہے، یہ خبر ہے. اور اس کے بعد آگے کیا ہے؟ ہاشم لا انہم تجارن، نہیں بے شک وہ تجار ہے، تاجر ہے. بے شک وہ کیا ہے؟ تاجر ہیں. ٹھیک ہے. اب مجھے بتائیں یہاں پہ اس ضمیر کی کیا پوزیشن ہے؟ منصوب ہے یا مجرور ہے؟ انہم، وہ سب نہیں، وہ سب انہم، یہ منصوب ہے. منصوب ہے. کیوں منصوب ہے؟ وجہ بتائیں. انا کی وجہ سے. انا کی وجہ سے. انا کا اسم ہے، اس لیے انا کا اسم منصوب ہوتا ہے. ٹھیک ہے. جی. انا کا اسم کیا ہوتا ہے؟ منصوب ہوتا ہے، اس لیے یہ منصوب ہے. ٹھیک. چلیے جی. ابھی یہاں پر یہ کیوں منصوب ہے؟ وکم اختن کم، لکا، کم کے وجہ بعد سے. جو بھی آئے گا وہ بھی منصوب ہوگا. ٹھیک ہے. کم جو ہے وہ ان میں سے نہیں ہے، ان میں سے نہیں ہے، یہ اسماء استفہام میں سے ہے. ٹھیک ہے. جی. تو اس کے بعد یہی والا آتا ہے. کم کے بعد ہمیشہ یہی والی شبد، کم کتابن، کم اختن، کم اخن، اس طرح کا لفظ آئے. اچھا یہاں پہ ضمیر کی وجہ بتائیں. ضمیر مجرور ہے یا منصوب ہے؟ لکا کے لیے مجرور ہے. مجرور ہے. کیوں مجرور ہے؟ لا، لا کی وجہ سے. حرف جر کی وجہ سے. جر. لا. ٹھیک ہے. حرف جر کی وجہ سے مجرور ہے. اچھا یہاں پر یہ کیا ہے؟ منصوب ہے مجرور ہے؟ منصوب، مجرور. مجرور، مجرور ہے. منصوب کیوں ہے؟ بتائیں مجھے کیا وجہ ہے منصوب ہونے کی. آپ مجھے ثابت کریں منصوب ہے یہ. یہ منصوب نہیں ہے، لکھے نا. تو کیوں نہیں بولا مجرور آپ نے؟ پہلے میں غلطی کرنا ضروری ہے. اچھا تو یہ کیا بن جائے گا؟ لی کیا بن جائے گی؟ مرکب جاری. مرکب جاری مجرور. خبر بنے گا مقدم. جملے میں کیا بنے گا؟ مقدم، خبر مقدم. ہاں. اور یہ اربعو اخواتن مبتدا مؤخر. مبتدا مؤخر. اور یہ مرکب عددی ہے. اور یہ 3 سے 10 تک کی گنتی جو ہوتی ہے نا اس کی شکل ایسی ہی ہوتی ہے. اس مرکب عددی کی 3 سے 10 تک اس کی شکل ایسی ہی ہوتی ہے. یہ ہم پڑھ کے آئے ہیں، کوئی نئی بات نہیں ہے یہ. ٹھیک ہے. جی. ادھر اگر مؤنث ہو تو ادھر مذکر ہوتا ہے. یہ میں نے بہت ایکسرسائز کروائی تھی بک 2 میں آپ کو. یہ آپ کا کیا ہے؟ یہ مرکب اضافی کی شکل میں ہے، نمبر 1. نمبر 2 یہ جو ہے مؤنث ہے تو یہ مذکر ہو گیا. اگر یہ مذکر ہوتا تو یہ اربعتو ہو جاتا، مؤنث ہو جاتا. اچھا اس کے بعد اب فل ہندی، یہ کیوں مجرور ہے؟ یہ کیوں مجرور ہے؟ فی کی وجہ سے. فی کی وجہ سے. کیا بن رہا ہے جملے میں؟ مجرور بن گیا. مجرور تو بن گیا، جملے میں کیا بن رہا ہے؟ اس کی پوزیشن کیا ہے؟ خبر مقدم. یہ کیا بن رہا ہے؟ مبتدا مبتدا مؤخر. اور یہ کون سی ضمیر ہے؟ مرفوع منفصل. مرفوع ہے اور منفصل ہے، تبھی تو مبتدا بن رہی ہے نا. جی جی جی. مبتدا بنتی ہے نا وہ پہلا والا کالم، ہوا ہما ہم والے کالم میں سے بنتی ہیں ساری. ٹھیک ہے. انتا انتم اس میں سے ساری بنتی ہیں مبتدا. الانا کیا ہے؟ ظرف ہے. ظرف. ٹھیک ہے. ٹائم کا بتا رہا ہے نا. جی.
ٹھیک ہے. کیا ابھی وہ انڈیا میں ہے؟ کیا ابھی وہ انڈیا میں ہے؟ لا. ابھی یہ نہیں. ضمیر کا مجھے بتائیں منصوبہ یا مجرور ہے؟ إن هنا یہ منصوب ہے. یہ منصوب ہے. ٹھیک ہے. اور کیوں منصوب ہے؟ ریزن بھی بتانی ہے. انا کی وجہ، انا واخواتہا کی وجہ سے. ٹھیک ہے. انا واخواتہا کی وجہ سے یہ منصوب ہے. حرف جر ہوتا تو یہ مجرور ہو جاتی. اگر یہ ہوتا لہنا، ان کے لیے، تو یہ کیا ہو جاتی؟ مجرور. مجرور ہو جاتی. ٹھیک ہے. اگر یہ ہوتی کتابہن تو پھر کیا ہو جاتی؟ کتابہن منصوب. سوچ کے بولیں. کتابہن منصوب کی وجہ بھی بتانی پڑے گی اگر منصوب بول رہی ہیں تو. اب بتائیں وجہ کیا ہے؟ مجرور. مجرور. مجرور ہے. کیوں مجرور ہے؟ وجہ بتائیں. مضاف مضاف الیہ بھی ہے. ٹھیک ہے. ویری گڈ. ماشاء اللہ. چلیے اب آپ کو تھوڑی سمجھ آ گئی ہے نا کہ یہ لگ جائے گا تو منصوب، یہ لگ جائے گا تو مجرور، لی ہو یا لا ہو تو مجرور. ضمیر پہ تو لا ہی آتا ہے، سوائے یا متکلم کے سب پہ لا ہی آتا ہے. وہ جو لی ہوتا ہے نا، یا جو ہوتا ہے وہ کہتا نہیں مجھے زیر چاہیے تو اس کو زیر دے دیتے. ویسے بھی اگر آپ یا پہ زبر لگائیں گے تو اس کو کیسے پڑھیں گے؟ سوچیں نا، اس کو پڑھیں گے کیسے؟ تو پھر عربوں نے کیا کیا؟ اس کو لی کر دیا کہ یہ مشکل ہے پڑھنا، اس کو لی کر دو. ان کو لی ہننا پڑھنا مشکل ہے تو ان کو لہننا کر دو. بس سارا کھیل تو یہ ہے. اس سے پیارا پھر ہم نے رول بنا لیے. تجوید کے رول بھی ایسے بنے ہیں، یہ رول بھی ایسے ہی بنے ہیں. رول ہم سیکھ لیتے ہیں اور پھر ہم گرامر بھی ان کی پوری لینگویج سیکھ لیتے ہیں. تو یہاں پہ یہ منصوب ہے انا کی وجہ سے، یہاں پر لی کی وجہ سے. یہ لی ہی ہے. ٹھیک ہے. حرف جاری ہے اور یہ کیا ہے؟ مجرور ہے. یہاں پہ یہ مضاف الیہ ہونے کی مجرور ہے. اور اگر ہم یہاں پہ اس کے پیچھے فعل لے آئیں گے تو پھر یہ کیا ہوگی؟ ہننا منصوب ہوگی. اور کیا بنے گی جملے میں؟ منصوب ہونے کی وجہ بتائیے، کیا وجہ ہوگی؟ کیوں منصوب ہوگی فعل کے بعد؟ اس کا وہی مفعول بن رہا ہے نا. یہاں پر جو وجہ ہے نا منصوب ہونے کی، آپ نے منصوب کہا ہے وہ ٹھیک ہے، فعل کے بعد آئے گی تو منصوب ہوگی. اس کی وجہ یہ ہے کہ مفعول بن رہی ہے. اب سب جگہ دیکھیں یہ ضمیر اینڈ پہ ہی آ رہی ہے. ٹھیک ہے. فوراً آپ پہچان لیتے ہیں کہ یہ والی ضمیر ہے، یہ والی آخر میں آ رہی ہے. صحیح ہے. یہ والی اکیلی ہے، یہ والی اکیلے آ رہی ہے، لیکن یہ والی اٹیچ ہو کے آ رہی ہے. صحیح ہے. جب کسی کے ساتھ جڑی ہوگی تو وہ اٹیچ ہوگی، جب یہ ہوگی تو پھر مرفوع ہوگی اور منفصل ہوگی. آپ دیکھیں نا، اگر جہاں پہ میں نے چارٹ بنایا تھا یہ، اس میں آپ دیکھیں تو ہما، ہوم، ہما اور ہننا، یہ چار ضمیریں جو ہیں، یہ چار ضمیریں اس والے میں بھی آ رہی ہیں. مرفوع بھی آ رہی ہیں اور منصوب بھی آ رہی ہیں. اٹیچ بھی ہو کے آتی ہیں اور ڈیٹیچ ہو کے بھی آتی ہیں. ٹھیک ہے. تو جب یہ ڈیٹیچ آئیں گی چاروں ضمیریں تو یہ کیا ہوں گی؟ یہ والی چار ضمیریں ڈیٹیچ آئیں گی. ڈیٹیچ والی تو یہ آپ کی مبتدا بنے گی، اور یہ اٹیچ ہو کے آئیں گی تو پھر پیچھے دیکھیں گے پیچھے کیا آ رہا ہے. حرف جر آ رہا ہے تو یہ مجرور ہو جائیں گی، اور انا آ رہا ہے تو منصوب ہو جائیں گی، اور مضاف الیہ بن رہی ہیں تبھی مجرور ہو جائیں گی. پیچھے فعل آ جائے گا تو مفعول بن جائے گی. ہر لفظ کے اینڈ پہ لگی ہوں گی یہ، بس یہ نشانی ہے، کیونکہ انہوں نے اٹیچ ہو کے آنا ہے. چلیں ابھی آپ کا لیسن میرے خیال میں ختم ہو گیا ہے. کہاں تک پڑھا ہم؟ ہاں. تو لاسٹ جملہ ہمارا یہاں پہ کیا بن رہی ہے؟ یہ ضمیر انا یہ بھی ہے. یہاں پہ تو مبتدا بن رہی ہے نا. ہاں مرفوع. یہاں پہ مرفوع منفصل ہے نا، اور یہاں پہ منصوب متصل. یہ منصوب کیوں ہو رہی ہے؟ میں نے مجرور نہیں کہا اس کو، میں نے منصوب کہا ہے. منصوب کیوں ہو رہی ہے؟ انا کی وجہ سے. انا کی وجہ سے. اچھا، یہ اب انا کا کیا بن جائے گی؟ اسم. اور یہ کیا بن جائے گی؟ انا کی خبر بن جائے گی. اور یہ کیا بن جائے گا؟ متعلق کے خبر. یہ جو خبر آئی ہے نا اس کا متعلق بن جائے گا. یہ آپ کا مرکب توصیفی ہے، 20 سے ملٹیپلائی ہوگا تو وہ پورا مرکب جاری بن کے متعلق بن جاتا ہے، خبر کا متعلق، کیونکہ جملہ اسمیہ ہے. اگر جملہ فعلیہ ہو تو پھر یہ
मुतालिक तो बनते हैं लेकिन फेल के मुतालिक बनते हैं। जुमला इस्मिया में ये खबर के मुतालिक। तो कुछ ना कुछ चीजें कानों में पढ़िए। तो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट टाइम क्या करेंगे, आगे इसको कंटिन्यू करेंगे और पढ़ेंगे। काफी है इतना। तो जमायर को अच्छी तरह समझ ले। कल ही मैंने इसी पे क्लास ली थी और आज हमारा ये जमायर के साथ इन्ना भी शामिल हो गया, लाला और इन्ना भी शामिल हो गया। इसकी एक्सरसाइज आएगी आगे इंशाल्लाह हम करेंगे। देखें अभी ये आपकी सारी ज़मीरें कौन सी हैं मुझे बताएं। ये वाली अंता, अना, ये कौन सी ज़मीरें? ये मुनफसिल है, ये हुआ, ये मरफू हिया, मुनफसिल ज़मीरें हैं, ठीक है। मरफू मुनफसिल है। ये सब जी। मुब्तदा बनती हैं, मुब्तदा की जगह पे आती हैं। लेकिन जब उसको एम्फिसाइज करने के लिए उनके पीछे इन्ना आ जाता है तो क्या हो जाता है फिर वो दूसरे वाले कॉलम में से उसकी ऑल्टरनेट ज़मीर लाके उसके आगे इन्ना के आगे लगा देते हैं। सही। मैं आपको यहाँ पे दोबारा समझाती हूँ, ठीक है। ये वाली ज़मीरें जो है ना, ये वाली जो है ये इस कॉलम की है ना, ये वाली हुआ, ये जो मुब्तदा बन रही है मुनफसिल। ये इस कॉलम की है। और ये जो छोटी वाली हैं जो इन्ना के बाद आ रही हैं, इन्ना के बाद जो अटैच होके आ रही हैं, हु, हा, का, ये का, की और कुन्ना, और ये सब किस कॉलम में से आ रही हैं? इसमें से आ रही हैं। ये मरफू हैं, मरफू मुनफसिल है। और ये वाली क्या है? ये मुब्तदा बनती है मरफू मुनफसिल। ये वाली जो है, ये मुब्तदा बन रही है सारी। अब ये वाली जो ज़मीरें हैं जो कि यहाँ पे हु आ रही है और यहाँ पे हा आ रही है, यहाँ पे का आ रही है, ये कौन सी ज़मीरें हैं? किस कॉलम की हैं? मुतसिल है। इस कॉलम की हैं। ये मंसूब ज़मीरें हैं, मंसूब ज़मीर। ये मंसूब मुत्तसिल ज़मीरें हैं। मुनफसिल नहीं है, मुत्तसिल है, क्योंकि ये हमेशा अटैच होके आती है, ठीक है। ये मुत्तसिल होके आ रही है ना, अटैच होके आ रही है। अच्छा, अब हम क्या करते हैं कि मुब्तदा जो बन रही होती है, जब इन्ना दाखिल होता है तो उसको हम क्या करते हैं, उसकी जो ऑल्टरनेट ज़मीर होती है, हुआ की हु होती है, ये आपको याद करनी पड़ेगी। हिया की हा होती है, अंता की का। अगर आपको दोनों चार्ट याद है ना तो आपको पता चल जाता है कि का कहाँ पे आता है, कुमा कहाँ पे, कुन्ना कहाँ पे आता है, तो आप लगा देते हैं। नहीं तो फिर आप इसको देख के कर लें कि अंता किस में चेंज होगी, वो का में चेंज होगी, अंती की में चेंज होगी, और अना किस में चेंज होगी, अना जो होती है वो किस में चेंज होगी, वो या में चेंज होगी। मैंने करके बताया भी था आपको। ये मुब्तदा बनेगी, बट ये वाली इन्ना का इसम बनेगी। ये वाली जब इन्ना आएगा तो इन्ना का इसम बनेगी, पहले ये मुब्तदा थी। इसी तरह ये होम है, तो ये जब अकेली थी तो ये मुब्तदा थी सारी, जब इन्ना लगा तो ये इन्ना का इसम बन गई। इन्ना का इसम, इन्ना का इसम, इन्ना का इसम, इन्ना का, इन्ना ना भी लिख सकते हैं, इन्ना भी लिख सकते हैं, इन्ना नी भी लिख सकते हैं, इन्नी भी लिख सकते हैं। तो ये वाली क्या है? ये अटैच प्रोनाउन है। ये इस वाले कॉलम में से है। ये वाली सारी जो है ना, ये वाली लाइन वाली, ये इस कॉलम की है। हुन्ना, कुम, कुन्ना, ये सारी इधर से आ रही। सही है। तो ये एक्सरसाइज है, ये आपको समझा दिया। अब एक्सरसाइज जो है ना, अब देखें यहाँ पे जैसे आपकी ये ज़मीरें सारी आ रही है ना, ये मुब्तदा है, ये खबर है। इसको थोड़ा सा देख लें, ठीक है, मेरे पास थोड़ा सा टाइम है। ये मुब्तदा है, ये खबर है। अब वो कह रहे हैं कि इन्ना दाखिल करो, अदखिल इन्ना अलल जुमलिल आतियती, इन आने वाले जुमलों पे इन्ना दाखिल करो। जब यहाँ पे इन्ना दाखिल करेंगे तो क्या होगा, मुझे कौन बताएगा सबसे पहले? इस हुआ को चेंज करेंगे हु में, तो ये अटैच प्रोनाउन आ जाएगी इन्ना हु। अगर ये आप कर लेंगी ना आज तो ये आपको समझ आए। इन्ना हु ताजिरुन आगे लगा दें। अब ये मुब्तदा नहीं रहेगा, ये मुब्तदा था, ये खबर था, लेकिन अब ये मुब्तदा नहीं रहेगा, ये इन्ना का इसम हो जाएगा, ये इन्ना की खबर हो जाए। इसको कुछ नहीं करना, इसको ऐसे ही रहने दो, ये फ्री है। बस इसका नाम क्या हो गया? इन्ना की खबर हो गई। अब होम में तो किस में चेंज करेंगे? जब इन्ना आएगा तो इन्ना होम में। क्योंकि मैंने बताया था कि 4 ज़मीरें ऐसी हैं जो दोनों कॉलम में आती हैं, वो यहाँ भी आती है और यहाँ अटैच में भी आती है, तो उसको हम ऐसे ही लगा देंगे, क्योंकि दूसरे वाले कॉलम में भी वो होम ही आ रही है, तो हम उसको होम ही लाएंगे। फिर हिया है तो वो उसके कॉलम में, दूसरे वाले में क्या आ रही है? हा आ रही है उसके कॉलम में, उसकी ऑल्टरनेट हा आती है। तो अब ये इन्ना का इसम,
اور یہ منصوب ضمائر ہیں، یہ والی جو ہے نا ان کو آپ منصوب کہیں گے کیونکہ پیچھے انا آ گیا نا تو یہ منصوب ہے متزوجۃ۔ اسی طرح انا کے ساتھ آپ انا لگائیے، کیا ہو جائے گا؟ نانی انا نی بھی ہو سکتا ہے، انی بھی ہو سکتا ہے، دونوں نون وقایا لگا کے بھی لکھ سکتے ہیں اور انی بھی لکھ سکتے ہیں ڈائریکٹلی بھی، ٹھیک ہے؟ یہ آپ کو بتایا گیا یہاں پہ دونوں طرح سے لکھ سکتے ہیں، نی بھی لکھ سکتے ہیں، انی بھی لکھ سکتے ہیں، جو مرضی آپ لکھیں۔ اسی طرح نحنو کو باقی کسی کو ایسے نہیں بتایا، وہ صرف اسی طرح لکھ کے جائیں گے، لیکن یہ دو ضمیریں جو ہیں یہ انا نا اور انا بھی ہو سکتا ہے، قرآن مجید میں آتی ہے نا اس لیے۔ اچھا انتم کے ساتھ کیا کریں گے؟ انا انکم انکم ہو جائے گی، ویری گڈ۔ یہ کیا ہو جائے گی؟ اننا انکنا انا نا اننا سوری اننا نا۔ اب انا نا کیسے؟ اس کو انا بھی لکھ سکتے ہیں آپ، ٹھیک ہے؟ آسانی کی طرف جائیں، مشکل کی طرف نہ جائیں، انا لکھ لیں بس، ٹھیک ہے؟ اب اس میں انا بھی ہے اور نحنو ضمیر بھی ہے، دونوں مل گئے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کا ترجمہ کیا کریں گے؟ انا کا بے شک ہم، بے شک ہم، اس کا ترجمہ ہے ہم مسلمان ہیں، اور اس کا ترجمہ کیا ہے؟ بے شک ہم مسلمان ہیں، بے شک ہم بے شک تم کیا ہو؟ اذکیاء، تم انٹیلیجنٹ ہو، سب کے سب اذکیاء ہو۔ تو یہ مبتدا جو انا اور اس کی بہنیں ہوتی ہیں جیسے حروف جارہ ہوتے ہیں تو وہ بھی اسم کے اوپر ہی آتے ہیں، اور یہ انا وغیرہ بھی سب اسم کے اوپر ہی آتے ہیں، اسم ہی آ رہا ہے سب کے بعد، سب کے بعد اسم ہی آ رہا ہے، انا کے بعد بھی اسم ہی آئے گا۔ اچھا انتنا کو کس میں چینج کریں گے؟ انکنا انا کننا بن جائے گا، ویری گڈ عابدہ، ماشاء اللہ۔ چلیں انا کننا، آگے انتا کو کیا کریں گے؟ کا ہوگا انا کا، ویری گڈ، کا بن جائے گا۔ بس یہی ایکسرسائز مجھے آج یہی آج آپ نے نیا سیکھا ہے، اور باقی وہ اسم موصول والا ہے وہ بعد میں کر لیں گے۔ انا کا، اور یہاں پر کیا ہوگا؟ انا اچھا اس کو کیوں نہیں چینج کر رہے؟ اچھا اس کو کیوں نہیں چینج کریں گے؟ اس کو کیوں نہیں چینج کیا؟ اور ہوم کو بھی چینج نہیں کیا تھا؟ دونوں کیونکہ یہ دونوں ضمیریں دونوں کالم میں آتی ہیں، ادھر بھی ہونا ہی ہے، اس کی آلٹرنیٹ لیں گے تو وہ بھی ہونا ہی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ منصوب ہے اور یہ مرفوع ہے، یہ مرفوع کے کالم میں سے مبتدا بن رہی ہے، اور یہ انا کے بعد آئی ہے تو یہ منصوب لا کے اس کی جگہ لگائیے۔ اب اس میں کیا ہے؟ انتی، انکی، اوکے، بس سمجھ گئے آپ لوگ، ٹھیک ہے؟ اچھا اس میں تو یہ تو بہت ہی آسان ہے، اس پہ جب انا لگائیں گے تو اب یہ کیا ہو جائے گا؟ ان المدرسہ ہو جائے گا، بس باقی کوئی چینج نہیں کرنی۔ یہ مبتدا ہے، یہ خبر ہے، ٹھیک ہے؟ مبتدا خبر ہے، جب انا آئے گا تو یہ انا کا اسم بن جائے گا، یہ انا کی خبر بن جائے گی۔ نون میں آپ نے کچھ نہیں چینج کرنی، صرف دمے کو زبر میں ضمیر میں آپ نے اس کی آلٹرنیٹ ضمیر لا کے لگانی ہے، دوسرے والے کالم منصوب ضمیر لا کے لگانی ہے اس کے آگے، سمجھ آئیے؟ جی اس میں کچھ نہیں کرنا، اس میں صرف زبر دے دینی پیش کر، سب میں ایسے ہی کرنا ہے۔ دیکھیں انہوں نے زبر ہی چینج کیا اور کچھ نہیں کیا۔ اب یہ انا کا اسم بن گیا اور یہ انا کی خبر بن گئی، یہ انا کا اسم، یہ انا کی خبر، پہلے یہ مبتدا تھا، خبر تھی، اب یہ بن گیا۔ تو آپ کا جملہ اسمیہ بھی دوبارہ ریوائز ہو گیا، اس کے پر انا تاکید کے لیے آیا تو وہ بھی کیسے ہوتا ہے وہ ہم نے کر لیا۔ چلیں ٹھیک ہے، کافی ہے، صحیح ہے۔ پھر ہم شروع سے کریں گے ادھر سے جہاں سے ہمارے کوشچن آنسر ہیں، تو نیکسٹ ٹائم یہ ریپیٹیشن بھی ہو جائے گا تھوڑا، اور کوشش کیجیے گا آپ خود ہی کریں آ کے، مجھے نہ سمجھانا پڑے۔ اب یہ دیکھیں یا خواتو ہو لکھا ہوا ہے نا، تو ہو ضمیر سے کیا مجرور ہوگی یا جب بھی آپ یہ دیکھیں گی نا منصوب ضمیر تو اس کو دیکھیں منصوب ہے یا مجرور ہے، بس ایک سوال کریں منصوب یا مجرور، اور پھر اس کی ریزن بھی بتا دیں مجھے کہ کیوں مجرور ہے یا کیوں منصوب ہے۔ اب یہ آپ مجھے بتائیں، آپ سے میں نے کچھ نہیں پوچھا، یہ ضمیر کیا ہے یہاں پہ؟ یہ منصوب ہوگی، منصوب ہوگی کیونکہ پیچھے کیا آ رہا ہے؟ اخواتو مبتدا، مبتدا آ رہا ہے۔ اچھا اور کوئی بتائے گا؟ منصوب تو نہیں ہوگی، ہاں یہ منصوب اب نہیں ہے، آپ کہہ رہی ہیں منصوب نہیں ہے تو پھر مجرور ہی ہوگی نا، دو ہی صورتیں ہو سکتی ہیں نا اس ضمیر کی، یا تو مجرور ہے، تو مجرور کی وجہ بھی بتا دیں۔ مجرور ہے مضاف الیہ کی وجہ سے، مجرور ہے کیونکہ مضاف الیہ بن رہی ہے۔ مضاف مضاف
ऐसे क्योंकि ये मुजाफ है, इसके ऊपर अलिफ लाम और तनवीन नहीं, ये मुजाफ है और ये मुजाफ इलैह बन रही है। मुजाफ इलैह की जगह तर्जुमा भी करके देख लेना। जी आपने जी जी मंसूब क्यों बनाई थी आबिदा, मुझे हाँ बताएं ना। तो इसमें इन्ना आ रहा है ना, गलती इससे हो पहले फेल आ रहा है, दो वजह से ही मंसूब होती है ना। या तो वो उसके पीछे इन्ना वगैरह उसकी बहनें आ रही हो, जी जी लकिन अल्लाह वगैरह, तो या हाँ फिर उसके पीछे फेल आ रहा हो, तभी मंसूब होती है। वैसे तो मंसूब नहीं होती। मुदाफ दो मुदाफ वजह से मंसूब होती है, दो वजह से मजरूर होती है। सही है मजरूर दो वजह से क्या होती है, फिर जब पहले आ जाए तो मजरूर हो जाती है, और मुदाफ इलैह बन मुदाफ जाए जैसे इलैह। यहाँ पे तो मजरूर हो। यहाँ पर अब बता दें मुझे, यहाँ पे क्या बन रही है इस पर आबिदा? जी अख्वतु अख्वतुहु अख्वतुहु यहाँ पर भी वही सेम हो गए नहीं मजरूर मजरूर या होगी मंसूब, बताएं मजरूर या मंसूब। मजरूर होगी बस वही मजरूर होगी, वजह बताएं क्यों मजरूर हो रही है। मुदाफ और मुदाफ अलैह बन रहा है उसके ये मुदाफ इलैह की जगह पे आ रही है, जी ठीक है। जी मुदाफ ये जाहिर है, ये मुदाफ इलैह है तो ये मुदाफ ही होगा ना। जी जी मुदाफ इलैह ऐसी तो नहीं बन जाता, पहले मुदाफ आता है तो मुदाफ इलैह बनता है। तो जी ये मुदाफ इलैह की जगह पे असली मजरूर, ठीक है। तो मजरूर जाते जाते अब ये वाली जो है जी ये सारी मंसूब हैं, क्योंकि इनके पीछे इन्ना व खवातु व कोई भी लगा ले, कान्ना लगा ले, लाला लगा ले, जितने भी मैंने अच्छे लफ्ज बताए आपको, कोई भी लगा लेंगे, ये जमीरें यही वाली आगे आएंगी, ठीक है। चले इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपकी मदद करे इंशाल्लाह ताला। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुक जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा उस्ताज़। व इय्याकुन्ना व अंतुम जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा। फी अमानिल्लाह। नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह फिर मुलाकात। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकल्लाह।